ENG 201 मिड टर्म क्रैश कोर्स में सबको खुशामदीद। अगर अभी तक पढ़ाई बिल्कुल शुरू नहीं की है और इम्तिहान की फिक्र हो रही है तो परेशान ना हो, आप बिल्कुल सही जगह पर हैं। ये क्रैश कोर्स खास तौर पर उन स्टूडेंट्स के लिए डिज़ाइन किया गया है जिनकी तैयारी अभी बिल्कुल ज़ीरो है। हमारा मकसद ये है कि वो भी इम्तिहान में अच्छे नंबर्स ले सकें। और फिक्र की कोई बात नहीं, हम इस पूरी सीरीज में लेक्चर 1 से लेकर 22 तक मुकम्मल मिड टर्म सिलेबस कवर करेंगे। हर सेक्शन में हम 2 लेक्चर्स पर फोकस करेंगे ताकि सब कुछ आसानी से समझ आ जाए। हम तमाम मुश्किल टॉपिक्स को बहुत ही आसान ज़बान में समझेंगे और रोज़मर्रा की ज़िंदगी से ऐसी मिसालें देंगे कि हर कॉन्सेप्ट बिल्कुल वाज़े हो जाएगा। और सबसे अहम बात, यहाँ जो कुछ भी पढ़ाया जाएगा वो सब आपके ऑफिशियल ENG 201 हैंड आउट से लिया गया है, तो ये 100% इम्तिहान के लिए रेलेवेंट है। हमारा मकसद सिर्फ एक है, इम्तिहान के लिए जल्दी से तैयारी करवाना और अच्छे नंबर हासिल करने में मदद करना। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं। आज हम लेक्चर 1 और 2 को समझेंगे, उनके अहम टॉपिक्स देखेंगे, फिर एक छोटी सी प्रैक्टिस करेंगे और आखिर में सब कुछ रिवाइज करेंगे। चलें जी, शुरू करते हैं लेक्चर 1 से। सबसे पहले ये समझते हैं कि आखिर ये बिजनेस कम्युनिकेशन और टेक्निकल कम्युनिकेशन होती क्या है। तो बिजनेस कम्युनिकेशन क्या है? बहुत आसान लफ्ज़ों में, ये वो सारी बातचीत है जो एक कंपनी के अंदर या बाहर कंपनी के मकासद को पूरा करने के लिए होती है। जैसे एक मैनेजर अपनी टीम को ईमेल भेजता है या कोई कंपनी अपने प्रोडक्ट का इश्तिहार देती है, ये सब बिजनेस कम्युनिकेशन है। और टेक्निकल कम्युनिकेशन, ये किसी भी मुश्किल या टेक्निकल चीज़ को आसान बनाकर समझाने का नाम है। इसकी बेहतरीन मिसाल है एक नए फ़ोन के साथ आने वाला यूज़र मैनुअल, जो बताता है कि फ़ोन को इस्तेमाल कैसे करना है। तो इन दोनों में असल फ़र्क क्या है? देखो, बिजनेस कम्युनिकेशन का मकसद होता है कारोबार को चलाना, उसके गोल्स हासिल करना, जबकि टेक्निकल कम्युनिकेशन का मकसद होता है किसी पेचीदा चीज़ को समझाना या उसका तरीका सिखाना। एक का फोकस कारोबार पर है, दूसरे का फोकस मालूमात पर। अच्छा, अब लेक्चर 1 के अगले हिस्से पर चलते हैं। अब हम ये समझेंगे कि आखिर कम्युनिकेशन इतनी ज़रूरी क्यों है। लेकिन कभी सोचा है कि हमें बातचीत करने की ज़रूरत ही क्यों पड़ती है? आखिर इसका मकसद क्या है? देखो, कम्युनिकेशन के कुछ मकासद बिल्कुल वाज़ेह होते हैं, जिन्हें एक्सप्लिसिट कहते हैं, मतलब जो साफ साफ नज़र आ रहे होते हैं। मिसाल के तौर पर मालूमात देना, जैसे टीचर का बताना कि कल टेस्ट है, या किसी को हिदायत देना, जैसे बॉस का कहना कि ये काम कर लो। और फिर कुछ मकासद छुपे हुए होते हैं जिन्हें इम्प्लिसिट कहते हैं। जैसे जब हम किसी से बहुत अच्छे तरीके से बात करते हैं तो हमारा एक छुपा हुआ मकसद एक अच्छा रिश्ता बनाना और भरोसा कायम करना होता है। याद रखें, बात करने का अंदाज ही एतमाद बनाता है। बहुत खूब, लेक्चर 1 यहाँ मुकम्मल हुआ। चलिए अब लेक्चर 2 की तरफ बढ़ते हैं, जिसमें हम ज़ुबानी बातचीत यानी ओरल कम्युनिकेशन के बारे में जानेंगे। ओरल कम्युनिकेशन क्या है? ये बहुत ही आसान है। सीधी सी बात, बोलकर अपने ख्यालात और मालूमात एक शख्स से दूसरे तक पहुंचाने को ओरल कम्युनिकेशन कहते हैं। इम्तिहान के लिए ये तारीफ बिल्कुल परफेक्ट है। अच्छा, अब बोलने के 4 आम तरीके होते हैं। पहला है इम्प्रॉम्प्टू, यानी बगैर तैयारी के अचानक बोलना, जैसे क्लास में टीचर कोई सवाल पूछ ले। दूसरा है मेमोराइजेशन, यानी तकरीर को रट्टा लगाकर सुनाना। तीसरा है रीडिंग, यानी किसी लिखी हुई स्क्रिप्ट को देखकर पढ़ना, जैसे न्यूज़ एंकर्स करते हैं। और चौथा है इन्फॉर्मेटिव या परसुएसिव, यानी जब मकसद कुछ सिखाना हो या किसी को कायल करना हो। अब जरा इसके फायदे और नुकसानात देख लेते हैं। सबसे बड़ा फायदा ये है कि हमें फौरन जवाब मिल जाता है, जिसे कहते हैं इमीडिएट फीडबैक। लेकिन सबसे बड़ा नुकसान ये है कि कही हुई बात का कोई सबूत नहीं होता, कोई परमानेंट रिकॉर्ड नहीं होता। चलें, अब एक बहुत छोटी सी प्रैक्टिस करते हैं ताकि ये पक्का हो जाए कि कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो गए हैं। उसके बाद हम एक क्विक रिकैप करेंगे। तो पहला सवाल, अगर एक नए लैपटॉप का यूज़र मैनुअल है तो ये बिजनेस कम्युनिकेशन की मिसाल है या टेक्निकल कम्युनिकेशन की? ज़रा सोचें। बिल्कुल, ये टेक्निकल कम्युनिकेशन है, क्योंकि ये एक टेक्निकल चीज़ को इस्तेमाल करने का तरीका सिखा रहा है। अच्छा, दूसरा सवाल, अगर कोई शख्स कागज़ से देखकर तकरीर पढ़ रहा हो तो इसका सबसे बड़ा नुकसान क्या होता है? इसका सबसे बड़ा नुकसान ये है कि ऑडियंस के साथ आई कांटेक्ट ख़त्म हो जाता है। तवज्जो कागज़ पर रहती है, लोगों पर नहीं।
ٹھیک ہے، تو جلدی سے ریکیپ کرتے ہیں۔ لیکچر 1 سے یہ 3 باتیں یاد رکھنی ہیں۔ بزنس کمیونیکیشن کا تعلق کمپنی کے مقاصد سے ہے۔ ٹیکنیکل کمیونیکیشن کا تعلق پیچیدہ معلومات کو آسان کرنے سے ہے، اور ہر بات چیت کے کچھ واضح اور کچھ چھپے ہوئے مقاصد ہوتے ہیں۔ اورل لیکچر 2 سے یہ یاد رکھیں کہ اورل کمیونیکیشن کا مطلب بول کر بات کرنا ہے۔ اس کی مختلف قسمیں ہوتی ہیں۔ اس کا سب سے بڑا فائدہ ہے فوری فیڈ بیک، اور سب سے بڑا نقصان ہے کہ اس کا کوئی مستقل ریکارڈ نہیں ہوتا۔ مبارک ہو، آپ نے سیکشن 1 کامیابی سے مکمل کر لیا ہے، جس میں لیکچر 1 اور 2 کے سب سے اہم نکات شامل تھے۔ اب اسی طرح تیاری جاری رکھنے کے لیے آگے بڑھیں اور سیکشن 2 دیکھیں، جس میں ہم لیکچرز 3 اور 4 کو کور کریں گے۔ السلام علیکم، ANG 201 کے کریش کورس کے سیکشن 2 میں آپ سب کو خوش آمدید۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے، ہم ہر سیکشن میں 2 لیکچرز کور کر رہے ہیں تاکہ لیکچر 1 سے 22 تک آپ کے مڈ ٹرم کی تیاری بہترین ہو سکے۔ اس سیکشن میں ہم لیکچر 3 یعنی ریڈر سینٹرڈ رائٹنگ اور لیکچر 4 یعنی آڈینس انالیسس کو سمجھیں گے۔ یاد رہے کہ تمام ایکسپلینیشنز سیدھی آپ کے آفیشیل ہینڈ آؤٹ سے لی گئی ہیں، اور زبان کو اتنا آسان رکھا گیا ہے کہ ہر اسٹوڈنٹ آسانی سے سمجھ سکے۔ تو چلیں سیکشن 2 شروع کرتے ہیں۔ اس میں ہم لیکچر 3 اور 4 کے جو سب سے اہم نکات ہیں نا، ان کو کور کریں گے تاکہ امتحان کی تیاری ایک دم پرفیکٹ ہو جائے۔ اچھا، تو ہمارا پہلا ٹاپک ہے لیکچر 3 ریڈر سینٹرڈ رائٹنگ۔ اب یہ ہے کیا؟ بالکل سادے لفظوں میں اس کا مطلب ہے کہ پڑھنے والے کو دماغ میں رکھ کر لکھنا۔ ہم یہ سیکھیں گے کہ کوئی بھی تحریر صرف اپنے لیے نہیں بلکہ اس شخص کے لیے کیسے لکھی جائے جو اسے پڑھے گا، تاکہ جو بات ہم کہنا چاہ رہے ہیں وہ بالکل آرام سے اس تک پہنچ جائے۔ تو یہ ریڈر سینٹرڈ رائٹنگ آخر ہے کیا چیز؟ یہ لکھنے کا وہ طریقہ ہے جس میں آپ ایک رائٹر ہو کر بھی ریڈر کی جگہ پر کھڑے ہو کر سوچتے ہو۔ آپ کا بس ایک ہی مقصد ہوتا ہے کہ جو میسج آپ دے رہے ہو وہ پڑھنے والے کے لیے سمجھنا اور پھر اس پر عمل کرنا بالکل آسان ہو جائے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ آخر یہ اتنا ضروری ہے کیوں؟ دیکھیں، یہ آپ کے امتحانات کے لیے تو اہم ہے ہی، لیکن آپ کی نوکری کے لیے یہ بہت ہی زیادہ ضروری ہے، کیونکہ سوچ کر دیکھیں، اگر پڑھنے والا آپ کی بات ہی نہیں سمجھا، اسے کنفیوژن ہو گئی یا اسے پتہ ہی نہیں چلا کہ آپ کی لکھائی کا مین پوائنٹ کیا تھا، تو کیا ہوا؟ آپ کی کمیونیکیشن فیل ہو گئی، بھلے آپ کو لگتا رہے کہ یار میں نے تو کیا زبردست لکھا تھا۔ چلے اب اسکرین پر دیکھیں، دونوں سٹائلز کا فرق بالکل صاف نظر آ رہا ہے۔ رائٹر سینٹرڈ تحریر ہمیشہ میں یا ہم پر فوکس کرتی ہے، جیسے وی ہیو ڈیسائیڈڈ۔ اس کے بالکل الٹ ریڈر سینٹرڈ تحریر کا فوکس آپ پر ہوتا ہے، جیسے یو کین ناؤ۔ اسی چیز کو یو ایٹیٹیوڈ بھی کہتے ہیں، جس میں ساری کی ساری توجہ پڑھنے والے کے فائدے پر اور اس کے نقطۂ نظر پر ہوتی ہے۔ تو سوال یہ ہے کہ اپنے ریڈر کے لیے لکھیں کیسے؟ بہت آسان ہے، بس یہ 3 سٹیپس یاد رکھیں۔ سٹیپ 1، پہلے یہ سوچیں کہ آپ کے پڑھنے والوں کے ذہن میں کیا کیا سوالات آ سکتے ہیں۔ سٹیپ 2، پھر ان سوالوں کا بالکل صاف صاف جواب دینے کے لیے ایک پلان بنائیں۔ اور سٹیپ 3، آخر میں یہ ضرور سوچیں کہ جو جواب آپ دے رہے ہیں اس کو آپ کا ریڈر استعمال کیسے کرے گا۔ اصل میں ساری گیم ہی ریڈر کے پوائنٹ آف ویو کو پہلے سے سمجھنے کی ہے۔ چلے اب آگے بڑھتے ہیں۔ ایک اور اہم نقطہ، ہر ڈاکیومنٹ کا، ہر لکھی ہوئی چیز کا کوئی نہ کوئی مقصد ہوتا ہے۔ یہ مقصد یا تو ایکسپلسٹ ہو سکتا ہے یعنی بالکل واضح، یا پھر امپلسٹ ہو سکتا ہے یعنی تھوڑا چھپا ہوا۔ ایکسپلسٹ مقاصد تو وہ ہیں جو صاف صاف پتہ چل رہے ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر ایک نیوز آرٹیکل، اس کا مقصد کیا ہے؟ معلومات دینا۔ ایک موبائل فون کا مینول، اس کا مقصد ہے ہدایات دینا۔ اسی طرح کسی کو قائل کرنا یا کوئی نیا قانون لاگو کرنا، یہ سب ایکسپلسٹ یعنی کلیئر مقاصد ہیں۔ اور پھر آتے ہیں امپلسٹ یعنی چھپے ہوئے مقاصد۔ ان میں کیا کیا ہے؟ ایک اچھا پروفیشنل رشتہ بنانا، اعتماد پیدا کرنا اور اپنے کام کا ریکارڈ رکھنا۔ یہ چھپے ہوئے مقاصد اصل میں بہت پاورفل ہیں۔ جب آپ صاف لکھتے ہیں اور اپنی ریڈر کا خیال رکھتے ہیں نا، تو خود بخود اعتماد بنتا ہے اور ایک مثبت پروفیشنل رشتہ قائم ہوتا ہے۔ اوکے، تو یہ تھا لیکچر 3۔ اب ہم چلتے ہیں اپنے اگلے لیکچر کی طرف جو بالکل اسی کانسیپٹ پر بنتا ہے۔ لیکچر 3 میں ہم نے ریڈر پر فوکس کیا۔ اب لیکچر 4 یعنی آڈینس انالیسز میں ہم سیکھیں گے کہ اس ریڈر کو یعنی اپنی آڈینس کو ٹھیک سے پہچانتے کیسے ہیں۔
تو آڈینس انالیسز ہے کیا؟ یہ بس وہ عمل ہے جس میں آپ یہ پہچانتے ہیں کہ آپ کے پڑھنے والے ہیں کون اور انہیں چاہیے کیا۔ اس کو آپ ایسے سمجھیں کہ یہ وہ ہوم ورک ہے جو آپ لکھنے سے پہلے کرتے ہیں تاکہ آپ کا میسج سیدھا ٹارگٹ پر جا کر لگے۔ اور ہاں، یہ سمجھنا بہت ضروری ہے کہ آپ کی آڈینس ہمیشہ ایک جیسی نہیں ہوتی۔ ایک ہی ڈاکیومنٹ کو کئی قسم کے لوگ پڑھ سکتے ہیں، جیسے کہ ٹیکنیشینز، ان کو ایک تکنیکی تفصیل چاہیے۔ پھر آتے ہیں مینیجرز، ان کو لمبی کہانی نہیں، بس خلاصہ چاہیے تاکہ وہ فیصلہ لے سکیں۔ پھر ہوتے ہیں فینٹم ریڈرز، یہ وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں آپ نے سوچا بھی نہیں تھا کہ وہ آپ کا ڈاکیومنٹ پڑھیں گے۔ اور آخر میں فیوچر ریڈرز، جو شاید مہینوں یا سالوں بعد آپ کی لکھی ہوئی چیز پڑھیں گے۔ اس سارے عمل میں جو سب سے اہم قدم ہے نا، وہ ہے ریڈرز پروفائل بنانا۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنی آڈینس کے بارے میں کچھ خاص سوالات پوچھیں تاکہ آپ ان کے لیے بہتر طریقے سے لکھ سکیں۔ آپ کے ہینڈ آؤٹ میں یہ سوالات دیے گئے ہیں، جیسے میرا مول پڑھنے والا کون ہے، اس کا جاب ٹائٹل کیا ہے، وہ میرے موضوع کے بارے میں پہلے سے کتنا جانتا ہے، اور کون کون اس کو پڑھ سکتا ہے۔ یاد ہے فینٹم ریڈرز؟ ان سوالوں کے جواب سے ہی آپ فیصلہ کرتے ہیں کہ آپ نے کون سے الفاظ استعمال کرنے ہیں، آپ کا لہجہ کیسا ہوگا اور کتنی تفصیل دینی ہے۔ اور ریڈر کی مہارت کا آپ کی تحریر پر بہت گہرا اثر پڑتا ہے۔ دیکھیں، اگر آپ کسی ایکسپرٹ کے لیے لکھ رہے ہیں تو آپ زیادہ پس منظر کی معلومات نہیں دیں گے، سیدھا تکنیکی اصطلاحات پر آ جائیں گے۔ لیکن اگر آپ کی آڈینس ایک نان ایکسپرٹ ہے تو آپ کو پس منظر بھی سمجھانا پڑے گا اور زبان بھی بالکل آسان رکھنی پڑے گی۔ سیدھی سی بات ہے، آپ کسی ریاضی کے پروفیسر کو 2+2=4 تو نہیں نہ سکھائیں گے۔ چلے، اب وقت ہے ایک چھوٹے سے پریکٹس سیشن کا۔ اس سے دونوں لیکچرز کے کانسیپٹس امتحان کے لیے اور بھی پکے ہو جائیں گے۔ پریکٹس سوال نمبر 1، یہ جملہ ہے "وی آر شپنگ دا آئٹمز یو آرڈرڈ آن منڈے"۔ اس کو آپ اور زیادہ ریڈر سینٹرڈ کیسے بنا سکتے ہیں؟ تھوڑا سوچیں، اس پر یو ایٹیٹیوڈ کیسے اپلائی ہوگا؟ بالکل صحیح جواب ہے "یور آئٹمز ول بی شپڈ آن منڈے" یا پھر "یو ول ریسیو یور آئٹمز آفٹر دے شپ آن منڈے"۔ دیکھا آپ نے، فوکس ہم سے شفٹ ہو کر آپ پر چلا گیا، جو کہ پڑھنے والے کے لیے ایک بہتر تجربہ ہے۔ اوکے، پریکٹس سوال نمبر 2۔ فرض کریں آپ کمپنی کی ایک نئی اخراجات کی پالیسی پر ای میل لکھ رہے ہیں۔ آپ کی آڈینس کون ہے اور انہیں کیا جاننے کی ضرورت ہے؟ ذرا سوچیں، ایک کمپنی میں کتنی طرح کے لوگ ہوتے ہیں؟ اس کا جواب ہے آپ کی آڈینس سب لوگ ہیں۔ مینیجرز کو یہ جاننا ہے کہ اخراجات کو منظور کیسے کرنا ہے، اور باقی سارے ملازمین کو نئے قوانین اور دعوے جمع کروانے کا طریقہ جاننے کی ضرورت ہے۔ یہ ایک بہترین مثال ہے پیچیدہ آڈینس کی۔ اس لیے آپ کی تحریر اتنی واضح ہونی چاہیے کہ سی ای او سے لے کر نئے ملازم تک سب کو سمجھ آ جائے۔ چلیں اس سیکشن کو ختم کرنے سے پہلے ایک کوئک ریکیپ کر لیتے ہیں ان سارے اہم نکات کا جو آپ کے امتحان کے لیے ضروری ہیں۔ لیکچر 3 سے ہم نے سیکھا، ہمیشہ پڑھنے والے کی ضروریات پر فوکس کریں۔ ہر تحریر کا ایک واضح اور ایک چھپا ہوا مقصد ہوتا ہے، اور پڑھنے والے سے جڑنے کے لیے یو ایٹیٹیوڈ کا استعمال کریں۔ اور لیکچر 4 سے یاد رکھنے والی باتیں یہ ہیں، آڈینس انالیسس کا مطلب ہے یہ سمجھنا کہ آپ لکھ کس کے لیے رہے ہیں۔ الگ الگ پڑھنے والوں جیسے ٹیکنیشینز اور مینیجرز کو الگ الگ معلومات درکار ہوتی ہیں، اور اپنی تحریر کو گائیڈ کرنے کے لیے ہمیشہ ریڈرز پروفائل کے سوالات کا استعمال کریں۔ اور اسی کے ساتھ ہمارا سیکشن 2 مکمل ہوا۔ بہت خوب، اب اس کریش کورس کا اگلا حصہ سیکشن 3 آپ کے لیے بالکل تیار ہے۔ اپنی تیاری جاری رکھیں اور آگے بڑھتے رہیں۔ السلام علیکم، چلیں جی ENG 201 مڈ ٹرم کریش کورس کے سیکشن 3 میں آ گئے ہیں۔ اور ہاں، اگر امتحان کو لے کے تھوڑی بہت ٹینشن ہو رہی ہے نا، تو بالکل فکر نہیں کرنی، ہم ہے نا ساتھ مل کر تیاری کریں گے اور ان ٹاپکس کو بالکل آسان بنا دیں گے۔ تو آج کا ہمارا پلان کیا ہے؟ بہت سادہ سا ہے۔ سب سے پہلے تو دیکھیں گے کہ سیکشن میں ہے کیا، پھر سیدھا جمپ کریں گے لیکچر 5 اور 6 پر۔ اس کے بعد تھوڑی سی پریکٹس کریں گے تاکہ سب کچھ پکا ہو جائے، اور آخر میں ایک کوئک سا ریکیپ کریں گے۔ تیار ہیں؟ چلیں شروع کرتے ہیں۔ تو جی، یہ ہے ہمارا سیکشن 3۔ اس میں ہماری ساری کی ساری توجہ لیکچر 5 اور 6 پر ہوگی، جو کہ سمجھیں کمیونیکیشن کی ایک دم بنیاد ہیں۔ اچھا، شروع کرنے سے پہلے کچھ باتیں ذہن میں رکھ لیں۔ ہم صرف اور صرف لیکچر 5 اور 6 کو کور کریں گے۔ ساری معلومات آپ کے آفیشیل ہینڈ آؤٹ سے لی گئی ہیں، باہر سے ایک لفظ بھی نہیں۔ ہم بالکل آسان زبان استعمال کریں گے، اور مقصد صرف ایک ہے، امتحان کے لیے ان ٹاپکس کو اتنا آسان بنانا کہ آپ کہیں
ارے یہ تو بہت آسان تھا۔ چلیں جی لیکچر 5 کا آغاز کرتے ہیں۔ یہ کمیونیکیشن کا پہلا اور سب سے اہم قدم ہے۔ اگر یہ سمجھ آ گیا نا تو سمجھے آدھا مسئلہ تو وہیں حل ہو گیا۔ آئیے آپ کے ہینڈ آؤٹ سے علی کی کہانی کو سمجھتے ہیں۔ تو علی ایک فریش گریجویٹ ہے اور اس کے باس نے اسے کہا کہ بھائی اپنی پروگریس پر ایک رپورٹ بنا کر دو۔ اب علی بیچارہ پریشان ہے کہ لکھنا کیا ہے، کہاں سے شروع کروں، اور یہ ایک ایسی سچویشن ہے جس کا سامنا ہم میں سے بہت سے لوگوں کو آفس میں کرنا پڑتا ہے۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ علی کو شروع کہاں سے کرنا چاہیے؟ کیا اسے فوراً لکھنا شروع کر دینا چاہیے یا کوئی اس سے بھی پہلا سب سے ضروری قدم ہے جو اسے لینا چاہیے؟ سوچئے ذرا۔ جواب ہے اسے اپنا کمیونیکیشن آبجیکٹو یعنی بات چیت کا مقصد طے کرنا ہوگا۔ اب یہ کیا چیز ہے؟ آسان لفظوں میں آپ اپنی بات سے آخر میں کیا نتیجہ چاہتے ہیں؟ آپ کا فائنل رزلٹ کیا ہونا چاہیے؟ علی کو سب سے پہلے یہ سوچنا ہے کہ وہ اپنی رپورٹ سے آخر حاصل کیا کرنا چاہتا ہے۔ تو اپنا مقصد طے کیسے کریں؟ بہت ہی آسان ہے، صرف 2 سٹیپس ہیں۔ پہلا، اپنے آپ سے پوچھیں میں کیا چاہتی ہوں کہ جو میری یہ تحریر پڑھے وہ اس سے پڑھنے کے بعد کیا کرے۔ دوسرا، جو بھی جواب ذہن میں آئے اسے لکھ لیں، بس یہی آپ کا مقصد ہے نا؟ بالکل آسان۔ چلیں کچھ مثالیں دیکھتے ہیں تاکہ بات اور کلیئر ہو جائے۔ آپ کا مقصد ہو سکتا ہے کہ آپ کا باس پروجیکٹ کو منظور کر لے، یہ ایک واضح نتیجہ ہے۔ یا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو مدد کے لیے 2 نئے لوگ مل جائیں، یا آپ کے ڈپارٹمنٹ کے لیے ایک نیا پرنٹر آ جائے۔ یہ سب بالکل صاف اور واضح مقاصد ہیں، ان میں کوئی کنفیوژن نہیں ہے۔ بہت خوب۔ اب جب کہ ہمیں اپنا مقصد طے کرنا آ گیا ہے تو چلیں لیکچر 6 کی طرف بڑھتے ہیں۔ یہ لیکچر 5 سے ہی جڑا ہوا ہے اور ہمیں سکھاتا ہے کہ جو ہماری بات پڑھ رہا ہے اس کے رویے یعنی ایٹیٹیوڈ کے بارے میں کیسے سوچنا ہے۔ تو دوسری گائیڈ لائن یہ ہے پڑھنے والے کے رویے کو تبدیل کرنا۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ کو یہ سوچنا ہے کہ آپ کا پڑھنے والا ابھی کیسا محسوس کر رہا ہے اور آپ کیا چاہتے ہیں کہ وہ آپ کا پیغام پڑھنے کے بعد کیسا محسوس کرے۔ بات صرف انفارمیشن دینے کی نہیں ہوتی بلکہ ان کے خیالات کو بدلنے کی بھی ہوتی ہے۔ پڑھنے والے کے رویے کو بدلنے کے 3 طریقے ہیں۔ پہلا، ری انفورس یعنی مضبوط کرنا، مطلب اگر کوئی آپ کی بات سے پہلے ہی متفق ہے تو آپ اسے مزید پکا کر دیں۔ دوسرا، ریورس یعنی الٹ دینا، اگر کوئی کسی چیز کو ناپسند کرتا ہے تو آپ اسے قائل کر کے اس کی رائے بدل دیں۔ اور تیسرا، شیپ یعنی ایک نئی رائے بنانا، اگر کوئی ٹاپک بالکل نیا ہے تو آپ اس کے بارے میں ان کی پہلی رائے بنانے میں مدد کرتے ہیں۔ اب یہ ایک بہت ہی اہم پوائنٹ ہے۔ ہر پیغام کے یاد رکھیں 2 طرح کے مقاصد ہوتے ہیں۔ اگر یہ سمجھ آ گیا تو آپ کی کمیونیکیشن بہت بہتر ہو سکتی ہے۔ یہ 2 مقاصد ہیں، ایکسپلسٹ یعنی ظاہری اور امپلسٹ یعنی پوشیدہ یا چھپا ہوا۔ ظاہری مقصد وہ ہے جو آپ صاف صاف کہہ رہے ہیں، جیسے مجھے چھٹی چاہیے، اور پوشیدہ مقصد وہ ہے جو کہا نہیں جاتا مگر محسوس ہوتا ہے، جیسے آپ یہ دکھانا چاہتے ہیں کہ آپ ایک ذمہ دار انسان ہیں۔ ظاہری مقاصد کی کچھ عام مثالیں دیکھیں، جیسے کسی کو معلومات دینا، کوئی کام کرنے کا طریقہ بتانا یعنی ہدایات دینا، کسی بات پر قائل کرنا یا کوئی نیا قانون لاگو کرنا۔ یہ سب وہ چیزیں جو آپ سیدھا سیدھا کہہ دیتے ہیں۔ اور پوشیدہ مقاصد ذرا گہرے ہوتے ہیں، جیسے اپنے پڑھنے والے کے ساتھ ایک اچھا رشتہ بنانا، اپنا اعتماد اور ساخت قائم کرنا، یا صرف ریکارڈ کے لیے بات کو تحریر میں لے آنا۔ ایک اچھی کمیونیکیشن میں یہ دونوں مقاصد پورے ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، تھیوری تو کافی ہو گئی، اب تھوڑی سی پریکٹس کرتے ہیں تاکہ پتہ چلے کہ ہمیں کتنا سمجھ آیا ہے۔ گھبرانے کی کوئی بات نہیں، یہ بہت آسان ہوگا۔ پہلا سوال، فرض کریں آپ اپنے مینیجر کو ایک میمو لکھتے ہیں کہ آپ کی کرسی ٹوٹی ہوئی ہے اور آپ کو ایک نئی چاہیے۔ اس میں آپ کا ظاہری یعنی ایکسپلسٹ مقصد کیا ہے؟ جواب بہت سیدھا ہے۔ ظاہری مقصد یہ ہے کہ آپ کا مینیجر ایک نئی کرسی خریدنے کی منظوری دے دے، بس۔ اب اسی سچویشن پر دوسرا سوال، آپ یہ میمو بہت پروفیشنل طریقے سے لکھتے ہیں، ہر تفصیل صاف صاف بتاتے ہیں، اس میں آپ کا پوشیدہ یعنی امپلیسٹ مقصد کیا ہو سکتا ہے؟ جواب یہ ہے کہ آپ کا پوشیدہ مقصد اعتماد بنانا ہے اور یہ دکھانا ہے کہ آپ ایک ذمہ دار اور پروفیشنل ملازم ہیں۔ یہ بات آپ نے لکھی نہیں، لیکن آپ کے لکھنے کے انداز نے یہ پیغام دے دیا۔ بہت اچھا، چلے اب جلدی سے ساری اہم باتوں کو دہرا لیتے ہیں تاکہ امتحان کے لیے سب کچھ ذہن میں تازہ رہے۔ تو لیکچر 5 سے ہم نے کیا سیکھا؟
سب سے اہم بات، کچھ بھی لکھنے سے پہلے ہمیشہ اپنا مقصد طے کریں۔ آپ کا مقصد وہ فائنل رزلٹ ہے جو آپ چاہتے ہیں۔ علی کی مثال یاد رکھیں، مقصد پتہ ہو تو راستہ بالکل صاف نظر آتا ہے۔ اور لیکچر 6 سے یہ یاد رکھنا ہے کہ ہمیں پڑھنے والے کے رویے کو بدلنے کا بھی سوچنا ہے۔ ہر پیغام کے 2 مقصد ہوتے ہیں، ایک ظاہری جو نظر آتا ہے اور ایک پوشیدہ جو محسوس ہوتا ہے، اور کامیاب کمیونیکیشن میں دونوں پورے ہوتے ہیں۔ زبردست، بہت اعلیٰ، آپ نے سیکشن 3 مکمل کر لیا ہے۔ دیکھا، اتنا مشکل نہیں تھا۔ اب اگلا سٹاپ ہے سیکشن 4۔ ہمت رکھیں اور اسی طرح محنت کرتے رہیں، آپ یہ بالکل کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم، چلیں شروع کرتے ہیں ENG 201 مڈ ٹرم کریش کورس کا سیکشن 4۔ اس میں ہم سیدھا ان ضروری کانسیپٹس کو سمجھیں گے جو آپ کے ایگزامز کے لیے لازمی ہیں۔ جی ہاں، ہم سیکشن 4 میں آ گئے ہیں۔ یاد رکھیں، یہ پورا کریش کورس آپ کے مڈ ٹرم سلیبس یعنی لیکچرز 1 سے 22 تک کو کور کرنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے، اور ہر سیکشن میں ہم 2 لیکچرز کو بالکل آسان بنا کر سمجھیں گے۔ تو اس سیکشن میں ہمارا فوکس ہے لیکچر 7 اور 8 پر۔ اور ہاں، بالکل فکر نہ کریں، سارا کا سارا مٹیریل آپ کے آفیشیل ENG 201 ہینڈ آؤٹ سے لیا گیا ہے۔ ہم ہر چیز کو بہت آسان اور صاف لفظوں میں بریک ڈاؤن کرنے والے ہیں۔ تو آج کے مینیو پہ کیا ہے؟ سب سے پہلے ہم دیکھیں گے کہ ایک اچھی رائٹنگ کی 4 خوبیاں کیا ہوتی ہیں۔ پھر ہم کمیونیکیشن کے مشہور 7 C's میں سے پہلے 3 پر بات کریں گے۔ اس کے بعد تھوڑی سی پریکٹس ہو جائے گی تاکہ ہم اپنی سکلز کو ٹیسٹ کر سکیں، اور آخر میں ایگزام کے لیے ایک چھوٹا سا کوئک سا ریکیپ تاکہ سب کچھ ذہن میں تازہ رہے۔ چلیں شروعات کرتے ہیں لیکچر 7 سے، یعنی اچھی رائٹنگ کی وہ 4 اہم خوبیاں۔ آپ ان کو ایک مضبوط عمارت کے 4 ستونوں یا پلرز کی طرح سمجھیں، جن پر ہر قسم کی پروفیشنل کمیونیکیشن ٹکی ہوتی ہے۔ تو یہ 4 خوبیاں ہیں کیا؟ دیکھیں، سب سے پہلے ہے ایکیوریسی۔ اس کا سیدھا سا مطلب ہے آپ کی لکھائی میں گرامر، پنکچویشن یا سپیلنگ کی کوئی غلطی نہ ہو، سمپل۔ پھر آتی ہے کلیئرٹی، یعنی آپ جو کہنا چاہتے ہیں وہ پڑھنے والے کو آسانی سے سمجھ آ جائے، کوئی کنفیوژن نہ ہو۔ تیسری ہے کنسائسنس، اپنی پوری بات کم سے کم لفظوں میں کہہ دینا۔ اور آخر میں ہے کوہیرنس، اس کا مطلب ہے کہ آپ کے سارے آئیڈیاز آپس میں لاجک کے ساتھ جڑے ہوں اور ایک بہترین فلو میں ہوں۔ لیکن سوال یہ ہے کہ یہ خوبیاں اتنی ضروری کیوں ہیں؟ اس لیے کیونکہ یہ آپ کی کمیونیکیشن کو پروفیشنل بناتی ہیں، اثردار بناتی ہیں، اور آپ کے آڈینس کے لیے سمجھنے میں آسان کر دیتی ہیں۔ چاہے آپ یونیورسٹی میں ہوں یا کل کو جاب کر رہے ہوں، یہ اصول آپ کی کامیابی میں بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ اچھا جی، اب آگے بڑھتے ہیں لیکچر 8 کی طرف۔ یہاں ہم ایفیکٹو کمیونیکیشن کے ایک بہت ہی مشہور فریم ورک دا 7 C's کو سمجھیں گے، اور شروعات کریں گے اس کے پہلے 3 C's سے۔ مزے کی بات یہ ہے کہ یہ C's دراصل وہی ٹولز ہیں جو ہمیں انہی 4 خوبیوں کو حاصل کرنے میں مدد دیتے ہیں جن کی ہم نے ابھی بات کی تھی۔ تو لیکچر 8 ہمیں ان 7 C's سے ملواتا ہے۔ اس سیکشن میں جیسا کہ میں نے بتایا، ہم پہلے 3 پر فوکس کریں گے۔ یہ ایک آسان سا لیکن بہت ہی پاورفل فریم ورک ہے، یاد رکھیے گا۔ سب سے پہلا C ہے کمپلیٹنس۔ اس کا مطلب ہے مکمل ہونا۔ بالکل سادے لفظوں میں آپ کے پیغام میں وہ تمام معلومات، وہ ساری تفصیلات اور ہر سوال کا جواب موجود ہو جس کی پڑھنے والے کو ضرورت ہے، تاکہ وہ اس پر کوئی ایکشن لے سکے یا کوئی جواب دے سکے۔ تو ہم اپنے میسج کو کمپلیٹ بنائیں کیسے سکتے ہیں؟ اس کے 3 آسان طریقے ہیں۔ پہلا، ساری ضروری انفارمیشن دیں۔ اس کے لیے ایک زبردست فارمولا ہے، 5 W's: who, what, when, where اور why۔ نمبر 2، ہر پوچھے گئے سوال کا جواب دیں، یہاں تک کہ ان سوالوں کا بھی جو سیدھے سیدھے نہ پوچھے گئے ہوں لیکن ان کا اشارہ موجود ہو۔ اور نمبر 3، کبھی کبھی تھوڑی ایکسٹرا انفارمیشن بھی دے دیں، لیکن صرف تب جب وہ واقعی فائدہ مند ہو، ورنہ نہیں۔ چلے اب آتے ہیں دوسرے C پر، جو ہے کنسائسنس، یعنی اختصار۔ اس کا مطلب ہے اپنی بات کو کم سے کم لفظوں میں کہنا، لیکن اس طرح کے باقی C's پر کوئی اثر نہ پڑے۔ ہمیشہ یاد رکھیں، ایک مختصر میسج بھیجنے والے اور پڑھنے والے دونوں کا قیمتی وقت بچاتا ہے۔ کنسائسنس حاصل کرنا کوئی مشکل کام نہیں، بس 3 سٹیپس فالو کریں۔ سٹیپ 1، لمبے فضول جملوں یعنی ورڈی ایکسپریشنز کو اپنی رائٹنگ سے نکال دیں۔ سٹیپ 2، صرف کام کی یعنی ریلیونٹ بات شامل کریں، فضول تفصیلات نہیں۔ اور سٹیپ 3، ایک ہی بات کو بار بار دہرانے سے بچیں، ان نیسیسری ریپیٹیشن کو اوائڈ کریں۔
چلے اس کی ایک مثال دیکھتے ہیں کہ لمبے جملوں کو چھوٹا کیسے کیا جا سکتا ہے۔ ایٹ دس ٹائم کہنے کے بجائے آپ سمپلی کہہ سکتے ہیں ناؤ، ڈیو ٹو دا فیکٹ دیٹ کی جگہ بس بیکاز کا استعمال کافی ہے۔ اب دیکھ سکتے ہیں کہ اس طرح کے چھوٹے چھوٹے بدلاؤ آپ کی رائٹنگ کو کتنا بہتر اور پروفیشنل بنا سکتے ہیں۔ اور اب ہے ہمارا تیسرا سی، کنسیڈریشن، یعنی لحاظ کرنا۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ جب بھی کوئی میسج لکھیں تو ہمیشہ پڑھنے والے کو اپنے ذہن میں رکھیں۔ یہ اصل میں ہمدردی دکھانے اور اپنے آڈینس کو اہمیت دینے کا نام ہے۔ تو آپ کنسیڈریشن شو کیسے کر سکتے ہیں؟ اس کے بھی 3 آسان طریقے ہیں۔ پہلا، میں یا ہم کے بجائے آپ پر فوکس کریں، اس سے یو ایٹیٹیوڈ کہتے ہیں اور یہ بہت ضروری ہے۔ دوسرا، اپنے آڈینس کو بتائیں کہ اس میں ان کا کیا فائدہ ہے۔ اور تیسرا، ہمیشہ مثبت یعنی پازیٹیو اور خوشگوار باتوں پر زور دیں۔ یہ وی ایٹیٹیوڈ اور یو ایٹیٹیوڈ کا فرق نا بہت زبردست ہے۔ دیکھیں، یہ کہنے کے بجائے کہ مجھے یہ اعلان کرتے ہوئے خوشی ہو رہی ہے کہ ہم نے آفس آورز بڑھا دیے ہیں، یہ کہنا کتنا بہتر ہے۔ آپ اب شام میں بھی آسانی سے شاپنگ کر سکیں گے نئے بڑھائے ہوئے آفس آورز کی وجہ سے۔ دیکھا، اس سے پڑھنے والے کو محسوس ہوتا ہے کہ یہ تبدیلی خاص انہی کی سہولت کے لیے کی گئی ہے۔ ٹھیک ہے جی، اب جب ہم نے یہ بنیادی باتیں سیکھ لی ہیں تو اب وقت ہے انہیں آزمانے کا۔ چلیں کچھ آسان سی مثالوں سے پریکٹس کرتے ہیں۔ تو پہلا سوال ہے کنسائسنس، یعنی اختصار کے بارے میں۔ یہ لمبا سا جملہ دیکھیں، We hereby wish to let you know that our company is pleased with the confidence you have reposed in us. اس کو ہم چھوٹا اور بہتر کیسے بنا سکتے ہیں؟ ذرا سوچیں اس پر۔ بالکل صحیح، اس کا بہترین اور کنسائز ورژن ہے We appreciate your confidence۔ دیکھا آپ نے، وہی پیغام، وہی مطلب، لیکن کتنے کم لفظوں میں اور کتنے پروفیشنل انداز میں۔ یہی ہے کنسائزنس کی اصلی طاقت۔ اب دوسرا سوال دیکھتے ہیں۔ اس کا تعلق ہے کلیئرٹی اور کوہیرنس سے۔ جملہ ہے His report was about managers broken down by age and gender۔ اب اس میں کیا مسئلہ ہے؟ اس کو پڑھ کر لگ رہا ہے جیسے مینیجرز کو توڑ دیا گیا ہو، نہ کہ رپورٹ کے ڈیٹا کو۔ تو اس کو ہم ٹھیک کیسے کر سکتے ہیں؟ اس کا آسان اور بالکل صاف ورژن یہ ہے His report focused on the age and gender of managers۔ اب بات بالکل کلیئر ہے، واضح ہے۔ یہ جملہ پہلے کے مقابلے میں زیادہ لاجیکل یعنی کوہیرنٹ ہے اور اس میں کوئی بھی کنفیوژن نہیں بچتا۔ چلیں جی، اب آخر میں ان تمام اہم پوائنٹس کا ایک جلدی سے ریکیپ کر لیتے ہیں جو ہم نے اس سیکشن میں سیکھے ہیں۔ یہ آپ کی ایگزام کی تیاری کے لیے سپر ہیلپفل ثابت ہوگا۔ تو لیکچر 7 سے ہم نے سیکھی اچھی رائٹنگ کی 4 خوبیاں۔ ہمیشہ یاد رکھیں، ایکوریسی یعنی بالکل ٹھیک لکھنا، کلیئرٹی یعنی صاف صاف لکھنا، کنسائسنس یعنی مختصر لکھنا، اور کوہیرنس یعنی لاجک کے ساتھ فلو میں لکھنا، سمپل۔ اور لیکچر 8 سے ہم نے پہلے 3 سیز سیکھے۔ پہلا ہے کمپلیٹنس، ساری ضروری معلومات دینا۔ دوسرا ہے کنسائزنس، کم سے کم لفظ استعمال کرنا۔ اور تیسرا ہے کنسیڈریشن، ہمیشہ پڑھنے والے یعنی آپ پر فوکس کرنا۔ اس کے ساتھ ہی ہمارا ENG 201 کریش کورس کا سیکشن 4 یہاں پر ختم ہوتا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو سب کچھ اچھی طرح سمجھ آ گیا ہوگا۔ اگلے سیکشن میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔ ENG 201 کے اس کریش کورس میں آپ سب کو خوش آمدید۔ ہم کمیونیکیشن کے کچھ بہت ہی ضروری اصولوں کو بالکل آسان زبان میں سمجھیں گے۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ تو یہ ہے ہمارے ENG 201 مڈ ٹرم کریش کورس کا سیکشن 5۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں، اس پوری سیریز میں ہم لیکچرز کو چھوٹے چھوٹے آسان حصوں میں ڈیوائیڈ کر کے پڑھ رہے ہیں تاکہ ہر چیز آرام سے سمجھ آ جائے۔ اچھا، تو اس سیکشن میں ہم لیکچر 9 اور 10 کور کرنے والے ہیں۔ بیسیکلی ہم اپنی 7 سیز آف کمیونیکیشن کی جو جرنی ہے اسے آگے بڑھائیں گے۔ پچھلے سیکشن کی باتیں تو یاد ہے نا؟ چلیں اب اسی کہانی کو آگے لے کر چلتے ہیں۔ اور ہاں، فکر کی کوئی بات نہیں، یہ سارا کانٹینٹ آپ کے آفیشیل ENG 201 ہینڈ آؤٹ سے ہی لیا گیا ہے، اور ہمارا مقصد صرف ایک ہے، ہر مشکل کانسیپٹ کو بالکل سادہ زبان میں آپ تک پہنچانا۔ چلے لیکچر 9 شروع کرتے ہیں۔ اس لیکچر میں ہم اگلے 2 سیز پر بات کریں گے۔ پہلا ہے کنسیڈریشن اور دوسرا ہے کانکریٹنس۔ تو پہلا سی ہے کنسیڈریشن۔ اس کا سب سے آسان مطلب کیا ہے؟ صرف اتنا کہ دوسرے بندے کا خیال کرنا۔
जब भी आप कुछ लिखें या बोलें, हमेशा ये सोचें कि जो पढ़ रहा है या सुन रहा है उस पर इसका क्या असर होगा। बस इतनी सी बात है। अच्छा, अब इसको आजमाने के 3 बहुत आसान तरीके हैं। पहला, आप पर फोकस करें, मैं या हम पर नहीं। अपनी बात शुरू करने से पहले सोचें कि पढ़ने वाले के लिए इसमें क्या है। दूसरा, उनका फायदा दिखाएं, उन्हें बताएं कि ये चीज़ उनकी मदद कैसे करेगी। और हाँ, तीसरा, हमेशा पॉजिटिव रहें, नेगेटिव बातों के बजाय पॉजिटिव अंदाज अपनाएं। इससे हमेशा एक अच्छा इंप्रेशन पड़ता है। इस एग्जाम्पल से ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। देखें, वी एटीट्यूड वाला जुमला कंपनी के बारे में है, हमने ऑफिस आवर्स बढ़ा दिए हैं। ठीक है, आम सी बात है। लेकिन यू एटीट्यूड वाला जुमला सीधा कस्टमर से बात कर रहा है, आप अब शाम में भी खरीदारी कर सकेंगे। इससे कस्टमर को फौरन अपना फायदा नजर आता है। यही तो कंसिडरेशन है। चलें अब अगले सी की तरफ बढ़ते हैं, जो है कॉन्क्रीटनेस। इसका मतलब है कि बात को घुमा फिराकर या गोलमोल अंदाज में कहने के बजाय बिल्कुल ठीक वाज़ेह और तफसील के साथ किया जाए। अपनी बात को कॉन्क्रीट यानी ठोस बनाने के 3 आसान तरीके हैं। नंबर 1, मखसूस फैक्ट्स और फिगर्स दें। बहुत से स्टूडेंट्स कहने के बजाय बताएं 50 स्टूडेंट्स। नंबर 2, अपने वर्ब्स में एक्शन डालें। ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करें जिनसे एक काम होता हुआ फील हो। और नंबर 3, ऐसे लफ्ज चुनें जो पढ़ने वाले के जहन में एकदम से तस्वीर बना दें। यहां इसकी एक जबरदस्त मिसाल है। जो वेग जुमला है वो कहता है स्टूडेंट्स के जीमैट स्कोर्स बेहतर हैं। अच्छा, कितने बेहतर है कोई आइडिया नहीं। लेकिन कॉन्क्रीट जुमला देखें, 1996 में जीमैट स्कोर्स का एवरेज 600 था। 1997 तक ये बढ़कर 610 हो गया। देखा, नंबर्स इस्तेमाल करने से बात कितनी क्लियर और यकीनी हो गई है। और इसी के साथ हमारा लेक्चर 9 मुकम्मल हुआ। उम्मीद है कंसिडरेशन और कंक्रीटनेस अब बिल्कुल क्लियर है। चलें अब लेक्चर 10 की तरफ बढ़ते हैं और 2 और अहम सीज को समझते हैं, क्लैरिटी और कर्टेसी। तो क्लैरिटी क्या है? इसका सीधा सा मतलब है कि जो बात आपके जहन में है वो बिल्कुल वैसी ही बिना किसी कंफ्यूजन के पढ़ने वाले तक पहुंच जाए। बात ऐसी हो जो आसानी से समझ आ जाए। यहां देखें कि आसान लफ्जों में कितनी ताकत है। पहला जुमला पढ़ें, आफ्टर अ परूजल ऑफ पर्टिनेंट डेटा। कितने मुश्किल अल्फाज हैं ना, ऐसा लगता है जैसे कोई बहुत ही टेक्निकल बात हो रही हो। अब दूसरा जुमला देखें, द डेटा वी स्टडी शो दैट योर प्रॉपर्टी इज प्रॉफिटेबल। देखा आपने, बात वही है लेकिन अंदाज कितना आसान और साफ है। हमेशा दूसरा रास्ता चुनें। अगर एग्जाम में क्लैरिटी के पूरे नंबर लेने हैं तो बस ये छोटी सी चेकलिस्ट ज़हन में रखें। छोटे आम अल्फाज इस्तेमाल करें, जुमले सिंपल और छोटे रखें। कोशिश करें कि एक जुमले में एक ही मेन आइडिया हो। और सबसे ज़रूरी, लिखने के बाद खुद पढ़ें और सोचें क्या इसका कोई गलत मतलब निकाला जा सकता है। अगर नहीं तो आपने क्लैरिटी हासिल कर ली है। इस लेक्चर का हमारा आखिरी सी है कर्टेसी, और ये बहुत अहम है। इसका मतलब सिर्फ ये नहीं कि हम दूसरों की राय समझें, बल्कि उनके एहसासात का भी ख्याल रखें। आसान लफ्जों में कहें तो नरमी, तहजीब और इज्जत से बात करना। ये मिसाल कर्टेसी की अहमियत को बिल्कुल साफ कर देती है। एक जुमला है, बेवकूफाना खत, मुझे इसमें से कुछ समझ नहीं आया। ये तो सीधा सीधा बदतमीजी है। अब इसको शाइस्ता अंदाज में देखें। मेरी समझ के मुताबिक इस तरह बात करने से दूसरे बंदे को बुरा भी नहीं लगता और आप अपनी बात भी कह देते हैं। यही तो टैक्ट है। एग्जाम के लिए कर्टेसी के ये पॉइंट जरूर याद रखें। हमेशा मुखलिस और शाइस्ता रहें। इज्जत देने वाले अल्फाज इस्तेमाल करें जैसे प्लीज और थैंक यू। ऐसा मजाक कभी ना करें जो किसी को बुरा लग सकता है। और हाँ, मैसेजेस का जवाब फौरी दें। ये सब अच्छी कर्टेसी की निशानियां हैं। चलें अब एक छोटा सा मजेदार सा प्रैक्टिस क्विज करते हैं। इससे जो अभी सीखा है ना वो और भी पक्का हो जाएगा। देखते हैं कि गलती कहाँ है। सवाल यह है, इस जुमले को कंसिडरेशन के उसूल को यूज करते हुए बेहतर कैसे बनाया जा सकता है। जुमला है, हमने आपकी ऑर्डर की हुई चीजें भेज दी हैं। सोचें जरा। और इसका बेहतर जवाब है, आपको अपनी चीजें बुध तक मिल जाएंगी। देखा आपने, फर्क देखें। यहां फोकस हम पर नहीं बल्कि आप पर है। और इसमें पढ़ने वाले के लिए एक जरूरी इंफॉर्मेशन भी है, डिलीवरी कब होगी। यही तो है कंसिडरेशन। अच्छा, अब ये जुमला देखें। इसे कॉन्क्रीटनेस इस्तेमाल करके कैसे बेहतर किया जा सकता है। जुमला है, ये एक लंबा खत है। ये थोड़ा वेग है ना? और सही जवाब है, ये खत आपके बताए हुए साइज से 3 गुना लंबा है। देखें, सिर्फ लंबा कहना काफी नहीं है, लेकिन 3 गुना कहने से बात बिल्कुल वाज़ेह और ठोस हो जाती है। हमने एक स्पेसिफिक डिटेल डालकर सारी कंफ्यूजन खत्म कर दी। बहुत खूब। प्रैक्टिस क्विज के बाद अब वक्त है इस सेक्शन के तमाम अहम पॉइंट्स को एक बार जल्दी से दोहराने का।
चलें फाइनल रीकैप करते हैं। तो लेक्चर 9 में हमने 2 ज़बरदस्त सीज सीखे। पहला था कंसिडरेशन, यानी हमेशा अपने रीडर का सोचें और उनके फ़ायदे की बात करें, हमेशा यू एटीट्यूड रखें। और दूसरा था कॉन्क्रीटनेस, यानी गोलमोल बातों के बजाय बिल्कुल ठीक फैक्ट्स और फिगर्स इस्तेमाल करें ताकि आपकी बात में वजन हो। फिर लेक्चर 10 में हमने 2 और सीज पर बात की। पहला था क्लैरिटी, यानी अपनी बात को बिल्कुल साफ और आसान रखें ताकि कोई गलतफहमी ना हो। और दूसरा था कोर्टेसी, यानी हमेशा तहजीब और इज्जत से बात करें क्योंकि आपके अल्फाज का असर बहुत गहरा होता है। मुबारक हो, आपने सेक्शन 5 बहुत कामयाबी से मुकम्मल कर लिया है। अब आप 7 सीज में से 4 और सीज को अच्छी तरह समझ गए हैं। कोर्स को अंजाम तक पहुंचाने के लिए अब आप सेक्शन 6 की तरफ बढ़ें। मिलते हैं अगले सेक्शन में। अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम। ANG 201 मिड टर्म क्रैश कोर्स के सेक्शन 6 में आप सबको खुशामदीद। अगर एग्जाम की वजह से थोड़ी परेशानी हो रही है तो टेंशन लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं, हम यहाँ सब कुछ बहुत आसान बना देंगे। तो ये है हमारा सेक्शन 6। इसमें हम आपके ऑफिशियल हैंडआउट से लेक्चर 11 और 12 को कवर करेंगे। हमारा सारा फोकस सिर्फ उन चीज़ों पर होगा जो एग्जाम के लिए इम्पॉर्टेंट हैं, ताकि हर चीज़ आपको आसानी से समझ आ जाए। चलें जल्दी से देख लेते हैं कि आज हम क्या क्या कवर करने वाले हैं। पहले एक छोटा सा इंट्रो, फिर आएंगे 7 C's ऑफ कम्युनिकेशन। उसके बाद हम सीखेंगे कि मैसेज को प्लान कैसे करते हैं, फिर थोड़ी सी प्रैक्टिस होगी और एंड में एग्जाम के लिए एक फाइनल रिकैप। तो चलें शुरू करते हैं। तो हम शुरुआत कर रहे हैं लेक्चर 11 से, द 7 C's ऑफ कम्युनिकेशन। ये समझ लें कि ये आपकी अच्छी राइटिंग के लिए 7 ज़रूरी टूल्स हैं। एग्जाम के लिए ये टॉपिक बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। पहला सी है कंप्लीटनेस। इसका सिंपल सा मतलब है अपनी बात को मुकम्मल करें, अधूरा मत छोड़ें। मिसाल के तौर पर अगर कोई पूछे मीटिंग कब है, तो सिर्फ कल कहना काफ़ी नहीं। सही जवाब होगा मीटिंग कल सुबह 10 बजे कॉन्फ्रेंस रूम में है। देखा, सारी ज़रूरी इन्फॉर्मेशन दें ताकि कोई कन्फ्यूजन ना रहे। अब आते हैं दूसरे सी पर, कंसाइजनेस, यानी टू द पॉइंट बात करना। लंबी चौड़ी कहानियां नहीं, बिल्कुल सीधी बात। इससे ना सिर्फ आपका वक्त बचता है बल्कि पढ़ने वाले का भी। तो हमेशा कोशिश करें कि फालतू अल्फाज निकाल दें। तीसरा सी है कंसिडरेशन। इसका मतलब है कि मैसेज लिखते वक्त पढ़ने वाले का ख्याल रखें। इसे यू एटीट्यूड भी कहते हैं। मतलब आपका फोकस मैं या हम पर नहीं बल्कि आप पर होना चाहिए। जैसे ये कहने के बजाय कि हमने आपका ऑर्डर भेज दिया है, बेहतर है कि आप कहें आपको अपना ऑर्डर कल तक मिल जाएगा। चौथा सी है कॉन्क्रीटनेस, यानी हवा में बातें नहीं करनी, ठोस बात करनी है। अपने मैसेज में सही फैक्ट्स और फिगर्स इस्तेमाल करें। मिसाल के तौर पर ये मत कहें स्कोर्स बेहतर हो गए, बल्कि ये कहें कि स्कोर्स 600 से बढ़कर 610 हो गए। इससे आपकी बात में वजन आ जाता है। पांचवा सी है क्लैरिटी, यानी वजाहत। आपकी बात बिल्कुल साफ और आसान होनी चाहिए, इतनी आसान कि पढ़ने वाले को एक ही बार में सब कुछ समझ आ जाए। मुश्किल अल्फाज इस्तेमाल करने से बचें। चौथा सी है कर्टसी। इसका सीधा सा मतलब है तहजीब और शाइस्तगी। हमेशा पोलाइट रहें, प्लीज़, थैंक यू जैसे अल्फाज का इस्तेमाल ज़रूर करें। इससे अच्छे ताल्लुकात बनते हैं। कभी भी रूड या बदतमीज़ी वाला अंदाज ना अपनाएं। और आखिरी 7वां सी है करेक्टनेस, यानी दुरुस्तगी। इसका मतलब है कि आपके मैसेज में ग्रामर, स्पेलिंग या पंक्चुएशन की कोई गलती ना हो। हमेशा भेजने से पहले अपने फैक्ट्स और फिगर्स को डबल चेक जरूर करें। एक छोटी सी गलती भी आपका इंप्रेशन खराब कर सकती है। अच्छा, तो अब हमारे पास ये 7 ज़बरदस्त टूल्स तो आ गए हैं, लेकिन इन्हें इस्तेमाल कहाँ से शुरू करना है? तो इसके लिए अब हम बढ़ रहे हैं लेक्चर 12 की तरफ, जो कि है प्लानिंग बिजनेस मैसेजेस के बारे में। देखें, कोई भी मैसेज लिखने के 3 बुनियादी स्टेप्स होते हैं। पहले प्लानिंग, फिर राइटिंग और आखिर में कंप्लीटिंग। आज हम सिर्फ और सिर्फ पहले और सबसे अहम स्टेप यानी प्लानिंग की बात करेंगे, क्योंकि अगर प्लानिंग ठीक हो तो बाकी सब आसान हो जाता है। प्लानिंग में सबसे पहला काम है अपना मकसद जानना। खुद से पूछें, मैं ये मैसेज लिख क्यों रहा या रही हूँ? क्या आप सिर्फ कोई इन्फॉर्मेशन देना चाहते हैं या किसी को कोई काम करने पर राजी करना चाहते हैं? आपको ये क्लियर होना चाहिए कि पढ़ने वाला इस मैसेज के बाद क्या सोचे या क्या करे।
अच्छा, जब मकसद क्लियर हो जाए तो अगला सवाल है मैसेज भेजें कैसे? बोलकर यानी ओरल या लिखकर यानी रिटन? देखें, अगर आपको फौरन जवाब चाहिए तो ओरल मीडियम जैसे फ़ोन कॉल बेस्ट है। लेकिन अगर आपको एक परमानेंट रिकॉर्ड या सबूत चाहिए जैसे असाइनमेंट सबमिट करने के लिए ईमेल, तो रिटन मीडियम बेहतर है। अब जरा स्क्रीन पर देखें, यह है मैसेज का स्ट्रक्चर या आउटलाइन। इसे एक दरख्त की तरह समझें। सबसे ऊपर है आपका मेन आइडिया यानी दरख्त का तना, फिर उससे निकलती हैं शाखें यानी मेजर पॉइंट्स, और हर शाख को सपोर्ट करते हैं पत्ते यानी एविडेंस और फैक्ट्स। इस तरह आपका मैसेज मजबूत बनता है। चलें, काफ़ी कुछ सीख लिया है, अब वक्त है एक छोटी सी प्रैक्टिस का। परेशान न हो, ये सिर्फ एक क्विक चेक है ताकि आपको कॉन्फिडेंस मिले। यहाँ स्क्रीन पर एक लंबा सा जुमला है, ड्यू टू द फैक्ट दैट आवर कंपनी इज प्लीज्ड विद द कॉन्फिडेंस यू हैव रिपोज्ड इन अस। इसे हम कंसाइज यानी छोटा कैसे कर सकते हैं? सोचिए। बिल्कुल, इतनी लंबी बात को हम आसानी से कह सकते हैं, वी अप्रिशिएट योर कॉन्फिडेंस। बस, सीधी बात। अच्छा, अब सवाल नंबर 2। किसी भी मैसेज को प्लान करते वक्त सबसे पहला सबसे इम्पोर्टेंट काम क्या करना चाहिए? याद है हमने अभी डिस्कस किया था? और इसका जवाब है डिफाइन योर पर्पस, यानी अपना मकसद वाज़े करें। याद रखें, अगर आपको यही नहीं पता कि आप पैगाम भेज क्यों रहे हैं, तो आप कभी भी एक अच्छा पैगाम नहीं लिख सकते। चलें, अब आते हैं इस सेक्शन के आखिरी हिस्से की तरफ। एग्जाम से पहले एक फाइनल क्विक रिवीजन कर लेते हैं ताकि सब कुछ आपके जहन में बिल्कुल ताज़ा हो जाए। ये स्लाइड आपके लिए बहुत ज़रूरी है, चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले लें। इसमें पूरे सेक्शन का निचोड़ है। एक तरफ है वो 7 C's और दूसरी तरफ है प्लानिंग के 3 अहम स्टेप्स। बस इनको अच्छी तरह याद कर लें, आपका काम हो जाएगा। और इसी के साथ हमारा सेक्शन 6 मुकम्मल हुआ। मुबारक हो। इन 7 C's को और प्लानिंग के स्टेप्स को हमेशा याद रखें। आप इम्तिहान के लिए बिल्कुल तैयार हैं। अपनी तैयारी जारी रखें और हम मिलते हैं अगले सेक्शन में। अल्लाह हाफिज़। अच्छा, तो ENG 201 मिड टर्म की बिल्कुल तैयारी नहीं है, परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं। देखें, आज हम ना सिर्फ 2 लेक्चर्स पे फोकस करने वाले हैं, लेक्चर 13 और 14। और मैं बता दूं, ये वो लेक्चर्स हैं जिनमें से पेपर में सवाल आना बिल्कुल गारंटीड है। अगर ये 2 लेक्चर समझ लिए ना, तो इस हिस्से के नंबर समझ ले पक्के हैं। अक्सर होता ये है कि स्टूडेंट्स बिजनेस मैसेजेस का नाम सुनकर ही घबरा जाते हैं और इसी चक्कर में नंबर गंवा देते हैं। लेकिन सच पूछें तो मैसेज लिखने यानी कंपोजिंग और उसे ठीक करने यानी रिवाइजिंग के जो रूल्स हैं ना, वो बहुत बहुत आसान है। इन 2 लेक्चर्स को समझना इस सेक्शन में नंबर लेने का सबसे आसान तरीका है। तो चलिए देखते हैं कि ये आसान तरीका है क्या। तो पूरे नंबर लेने का प्लान क्या है? बिल्कुल सिंपल सा 2 स्टेप फॉर्मूला है। पहला स्टेप, मैसेज को कंपोज करना सीखना है। कंपोज करने का मतलब बस जो दिमाग में आ रहा है उसको लिख देना, फर्स्ट ड्राफ्ट बनाना। स्टेप नंबर 2, उस मैसेज को रिवाइज करना सीखना है, यानी जो लिख दिया है उसको आराम से पढ़ना, उसकी गलतियां ठीक करना और उसे बिल्कुल परफेक्ट बना देना। बस ये 2 काम हैं जो आज हम सीखने जा रहे हैं। अच्छा जी, तो आज का हमारा प्लान ऑफ एक्शन क्या है? देखें, सबसे पहले हम लेक्चर 13 यानी कंपोजिंग को समझेंगे, फिर हम लेक्चर 14 यानी रिवाइजिंग पे जाएंगे, उसके बाद एक छोटी सी प्रैक्टिस करेंगे ताकि सब क्लियर हो जाए, और एंड में एग्जाम के लिए एक फाइनल क्विक सा रिकैप। तो चलिए टाइम ज़ाया किए बगैर शुरू करते हैं। तो सबसे पहले लेक्चर 13 कंपोजिंग बिजनेस मैसेजेस। देखें, इस लफ्ज़ कंपोजिंग से बिल्कुल नहीं घबराना। इसका बहुत ही आसान सा मतलब है कि अपने दिमाग में जो भी आइडियाज़ हैं उन्हें बस कागज़ पे उतार देना, बस लिख देना। इसको हम कहते हैं पहला ड्राफ्ट बनाना। तो कंपोजिंग का आखिर मतलब है क्या? बिल्कुल सिंपल अल्फाज में अपने मैसेज का पहला ड्राफ्ट लिखना। जो कुछ भी जहन में आ रहा है उसको बस लिखते जाना है। और हाँ, इस स्टेज पर बिल्कुल फिक्र नहीं करनी कि स्पेलिंग गलत हो रहे हैं या जुमला ठीक नहीं बन रहा। वो सब बाद में देखेंगे, अभी सिर्फ लिखना है। दैट्स इट। अच्छा, अब एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट सवाल पे आते हैं, और ये सवाल अक्सर पेपर में 3 नंबर का आ जाता है। सवाल ये है कि मैसेज को आखिर ठीक से ऑर्गेनाइज करना यानी तरतीब देना इतना ज़रूरी क्यों है? इसके फ़ायदे क्या हैं? चलिए इसको देखते हैं। ये स्लाइड, इसको ज़रा गौर से देखें।
یہ آپ کے 3 نمبر کا سوال ہے، اس کو ذہن میں بٹھا لیں۔ دیکھیں، ایک اچھی آرگنائزڈ میسج کے 4 فائدے ہیں۔ نمبر 1، پڑھنے والے کو آپ کی بات فوراً سمجھ آ جاتی ہے، اس کو سوچنا نہیں پڑتا کہ آپ کہنا کیا چاہ رہے ہیں۔ نمبر 2، جب بات صاف ہو تو لوگ اسے آسانی سے قبول بھی کر لیتے ہیں۔ نمبر 3، پڑھنے والے کا وقت بچتا ہے، اس کو لمبی کہانی نہیں پڑھنی پڑتی۔ اور چوتھا اور بہت اہم، آپ کی ریپوٹیشن اچھی ہوتی ہے، آپ پروفیشنل لگتے ہیں۔ پیپر میں بس یہ 4 پوائنٹس لکھ کر ایک ایک لائن میں ایکسپلین کر دیں اور 3 نمبر آپ کے پکے ہیں۔ اب میسج کو لکھنے کے 2 مین طریقے ہیں، ایک ہے ڈائریکٹ اپروچ اور دوسرا ہے انڈائریکٹ۔ ڈائریکٹ اپروچ کا مطلب ہے سیدھی بات، نو بکواس، اصل بات، مین آئیڈیا سب سے پہلے۔ جیسے اگر کوئی اچھی خبر دینی ہے، فار ایگزامپل آپ کی چھٹی منظور ہو گئی ہے، سیدھا پوائنٹ پہ آ گئے۔ یہ روٹین یا گڈ نیوز کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ دوسرا انڈائریکٹ اپروچ، اس میں ہم اصل بات آخر میں بتاتے ہیں، پہلے تھوڑی سی بیک گراؤنڈ ڈیٹیلز دیتے ہیں۔ یہ کب استعمال ہوتا ہے؟ جب کوئی بری خبر دینی ہو، جیسے اگر کسی کا آرڈر کینسل کرنا ہے تو پہلے آپ وجہ بتائیں گے اور آخر میں کہیں گے کہ اس لیے آرڈر کینسل کرنا پڑ رہا ہے۔ سمپل۔ اچھا، جب آپ اپنا پہلا ڈرافٹ لکھ رہے ہوں یعنی کمپوز کر رہے ہوں تو یہ 4 غلطیاں ہیں جن سے بچنا ہے۔ نمبر 1، بات کو گھما پھرا کے مت کریں، گیٹ ٹو دا پوائنٹ۔ نمبر 2، فالتو کی غیر ضروری ڈیٹیلز مت ڈالیں۔ نمبر 3، اپنے آئیڈیاز کو مکس اپ مت کریں، ایک ترتیب رکھیں۔ اور نمبر 4، اور یہ بہت کامن غلطی ہے، کوئی ضروری انفارمیشن لکھنا بھول مت جائیں۔ بس ان 4 چیزوں کا خیال رکھ لیں، آپ کا میسج بہت بہتر ہو جائے گا۔ اب آتے ہیں کمپوزنگ کے سب سے ضروری گولڈن رول پر، اور وہ ہے یو ایٹیٹیوڈ۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ بہت آسان ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ اپنے میسج میں میں، مجھے، ہمارا ان لفظوں کے بجائے آپ، آپ کا، آپ کے لیے پر فوکس کرنا۔ ہمیشہ یہ سوچنا ہے کہ جو میں لکھ رہا ہوں اس سے سامنے والے کا، پڑھنے والے کا کیا فائدہ ہے۔ چلیے اس کو ایک مثال سے دیکھتے ہیں۔ اسکرین پہ دیکھیں، پہلا جملہ ہے آئی ایٹیٹیوڈ والا، ہمیں آرڈر پروسیس کرنے کے لیے ایک اور کاپی چاہیے۔ اس میں فوکس کس پر ہے؟ ہمیں، اپنے اوپر۔ اب دوسرا جملہ دیکھیں، یو ایٹیٹیوڈ والا، تاکہ آپ کا آرڈر جلدی پورا ہو سکے پلیز ایک اور کاپی بھیج دیں۔ اب فوکس کس پر چلا گیا؟ آپ کا آرڈر، پڑھنے والے کے فائدے پر۔ بات وہی ہے لیکن کہنے کا انداز بدل گیا اور میسج بہت پازیٹیو ہو گیا۔ بس یہی ہے یو ایٹیٹیوڈ۔ ٹھیک ہے جی، تو سمجھ لیں ہمارا پہلا ڈرافٹ یعنی کمپوزنگ والا کام ہو گیا۔ اب ہم آتے ہیں لیکچر 14 پہ، ریوائزنگ۔ یاد ہے میں نے کہا تھا کہ پہلا ڈرافٹ لکھتے ہوئے غلطیوں کی فکر نہیں کرنی، تو اب وقت آ گیا ہے انہی غلطیوں کو پکڑنے کا، ان کو ٹھیک کرنے کا اور اپنے میسج کو پالش کر کے ایسا بنانے کا کہ ایگزام میں پورے نمبر مل سکیں۔ ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں، ریوائزنگ کا مطلب صرف سپیلنگ چیک کرنا نہیں ہوتا۔ اس کے 2 حصے ہیں۔ اس کو ایسے سمجھیں کہ آپ ایک کمرہ صاف کر رہے ہیں۔ پہلا حصہ ہے ایڈیٹنگ۔ ایڈیٹنگ میں آپ باری باری چیزیں ٹھیک کرتے ہیں، جیسے فرنیچر کی جگہ ٹھیک کرنا، دیواروں کا پینٹ دیکھنا۔ میسج میں اس کا مطلب ہے کہ آپ اوورآل سٹائل اور آرگنائزیشن ٹھیک کر رہے ہیں۔ پھر آتا ہے دوسرا حصہ، پروف ریڈنگ۔ یہ ہے آخری فائنل ٹچ، جیسے کمرے سے چھوٹا موٹا کچرا اٹھانا، جال صاف کرنا۔ میسج میں اس کا مطلب ہے سپیلنگ، گرامر، پنکچویشن کی چھوٹی چھوٹی غلطیاں نکالنا۔ اب ریوائزنگ میں ایک بہت اہم چیز آتی ہے، ایکٹیو وائس اور پیسیو وائس کا فرق۔ ایکٹیو وائس بالکل سیدھا اور پاورفل ہوتا ہے۔ فار ایگزامپل، مینیجر نے رپورٹ اپروو کر دی۔ کام کرنے والا یعنی مینیجر جملے کے شروع میں ہے، زیادہ تر آپ کو یہی استعمال کرنا ہے۔ پھر ہے پیسیو وائس، یہ تھوڑا گھما پھرا کے بات کرتا ہے۔ اسی جملے کو پیسیو میں کہتے ہیں، رپورٹ مینیجر کے ذریعے اپروو کی گئی۔ یہ تھوڑا کمزور لگتا ہے، لیکن ہاں یہ کبھی کبھی کام آتا ہے جب آپ کو کوئی بری خبر دینی ہو یا تھوڑا نرم لہجہ استعمال کرنا ہو۔ اچھا جی، اب اس سلائیڈ پہ خاص توجہ دیں، یہاں سے MCQs بن سکتے ہیں۔ ٹاپک ہے بائس فری لینگویج۔ اس کا مطلب ہے ایسی زبان استعمال کرنا جس سے یہ نہ لگے کہ آپ کسی ایک گروپ کی طرف داری کر رہے ہیں، خاص طور پہ جینڈر کے معاملے میں۔ مثال کے طور پر مین پاور کہنے کے بجائے ورک فورس کہنا بہتر ہے، یا جیسے لکھا ہے ہر اسٹوڈنٹ کو اپنا گریڈ بہتر کرنا چاہیے، نہ کہ ہر اسٹوڈنٹ کو اس کا ہز گریڈ۔ ہمیشہ ایسے الفاظ چنیں جو سب کے لیے ہوں، یعنی نیوٹرل ہوں۔ آلرائٹ، اب آ رہی ہے اس لیکچر کی سب سے اہم چیز، اس کو کہیں نوٹ کر لیں، یہ 5 نمبر کا پکا سوال ہے۔
پیپر میں پوچھتے ہیں کہ ایک پیراگراف کو ڈیولپ کرنے کے یعنی لکھنے کے کون سے طریقے ہیں، تو یہ 5 طریقے ہیں۔ نمبر 1 السٹریشن یعنی مثال دے کر اپنی بات سمجھانا۔ نمبر 2 کمپیریزن اینڈ کنٹراسٹ یعنی 2 چیزوں میں جو ایک جیسی باتیں ہیں یا جو فرق ہے وہ بتانا۔ نمبر 3 کاز اینڈ ایفیکٹ یعنی کسی چیز کی وجہ اور اس کے نتیجے کو ایکسپلین کرنا۔ نمبر 4 کلاسیفیکیشن یعنی چیزوں کو الگ الگ گروپس میں بانٹ کر سمجھانا۔ اور نمبر 5 پرابلم اینڈ سلیوشن ایک مسئلہ بتانا اور پھر اس کا حل بھی بتانا۔ ان 5 کو بس نام سے اور ایک ایک مثال کے ساتھ یاد کر لیں، 5 نمبر کہیں نہیں گئے۔ اور بالکل آخر میں جب آپ نے سب کچھ لکھ لیا، ایڈٹ بھی کر لیا، تو آخری قدم ہے پروف ریڈنگ، مطلب فائنل ٹائم ہر چیز کو آرام سے پڑھنا، ایک ایک لفظ، اسپیلنگ، گرامر، پنکچویشن سب چیک کرنا۔ دیکھیں یہ بہت ضروری ہے۔ ایگزام میں ایک چھوٹی سی اسپیلنگ کی غلطی سے بھی ایگزامینر آپ کے نمبر کاٹ سکتا ہے اور آپ کا امپریشن بھی خراب پڑتا ہے، تو اس آخری سٹیپ کو کبھی مت بھولیں۔ چلیے کافی تھیوری ہو گئی، اب وقت ہے ایک چھوٹی سی کوئک سی پریکٹس کا۔ جو کچھ بھی ابھی تک ہم نے سیکھا ہے اس کو اپلائی کر کے دیکھتے ہیں۔ میں اسکرین پر ایک کمزور سا غلط جملہ دکھاؤں گی اور پھر ہم مل کر دیکھیں گے کہ اس کو ٹھیک اور بہتر کیسے کیا جا سکتا ہے۔ اوکے، یہ ہے ہمارا پہلا ایگزامپل۔ Consideration will be given by the manager to the report you sent۔ اب اس جملے میں کیا مسئلہ ہے؟ دیکھیں یہ بہت لمبا ہے، گھما پھرا کے بات کی گئی ہے اور یہ پیسو وائس میں ہے، بات میں دم نہیں ہے، تو اس کو سیدھا اور آسان کیسے کریں؟ اور یہ دیکھیں اس کا بہتر ورژن، The manager will consider your report۔ دیکھا کتنا فرق ہے، چھوٹا، صاف، سیدھا اور to the point۔ ہم نے کیا کیا، بس اس کو ایکٹیو وائس میں کر دیا اور فالتو کے لفظ نکال دیے، مطلب وہی رہا، لیکن اب یہ کتنا پروفیشنل لگ رہا ہے۔ چلیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں۔ Each employee should park his car in the designated spot so we can keep track۔ یہاں پہ اب 2 غلطیاں ہیں، غور کریں۔ پہلی his car، یہ biased لینگویج ہے کیونکہ امپلائی تو ہر بھی ہو سکتی ہے۔ دوسری so we can keep track، یہ we ایٹیٹیوڈ ہے، اپنے فائدے کی بات ہو رہی ہے۔ اور اب دیکھیں اس کا اعلیٰ ورژن۔ To ensure parking is available for everyone, please park your car in your designated spot۔ اس میں دیکھیں his کی جگہ your کر دیا، اب یہ سب کے لیے ہے، اور we ایٹیٹیوڈ کے بجائے you ایٹیٹیوڈ ڈال دیا کہ فائدہ کس کا ہے، سب کا، everyone کا۔ تو اب یہ جملہ bias free بھی ہے اور اس میں you ایٹیٹیوڈ بھی ہے۔ ٹھیک ہے، تو اس سے پہلے کہ ہم یہ سیشن ختم کریں، ایک فائنل سپر کوئک ریکیپ کرتے ہیں۔ لیکچر 13 اور 14 کے وہ سارے اہم پوائنٹس جو ایگزام کے لیے آپ کے ذہن میں بالکل فریش ہونے چاہیے، ان کو ایک بار دہرا لیتے ہیں۔ لیکچر 13 یعنی کمپوزنگ سے آپ کو ایگزام کے لیے 3 باتیں یاد رکھنی ہیں۔ نمبر 1 میسج کو آرگنائز کرنا، گڈ نیوز کے لیے ڈائریکٹ اپروچ، بیڈ نیوز کے لیے انڈائریکٹ۔ نمبر 2 ہمیشہ یو ایٹیٹیوڈ یعنی سامنے والے کے فائدے کی بات کرنی ہے۔ نمبر 3 کامن غلطیوں سے بچنا ہے، یعنی فالتو ڈیٹیلز نہیں ڈالنی اور سیدھا پوائنٹ پہ آنا ہے۔ اور پھر لیکچر 14 یعنی ریوائزنگ سے یہ 5 چیزیں بالکل پکی کر لیں۔ نمبر 1 ریویژن کے 2 سٹیپس ہیں، ایڈیٹنگ اور پھر پروف ریڈنگ۔ نمبر 2 زیادہ تر ایکٹیو وائس استعمال کریں۔ نمبر 3 بائس لینگویج کو بالکل ختم کر دیں۔ نمبر 4 5 نمبر کے سوال کے لیے پیراگراف ڈیولپ کرنے کے وہ 5 طریقے ضرور یاد کریں۔ اور نمبر 5 ہمیشہ آخر میں پروف ریڈ کریں۔ تو ان سب چیزوں کو سمجھنے کے بعد اب اپنے آپ سے یہ سوال پوچھیں، کیا اب آپ ایسے میسیجز لکھ سکتے ہیں جو اتنے صاف اور اثردار ہوں کہ آپ کو وہ نمبر دلا سکیں جو آپ ڈیزرو کرتے ہیں؟ اور اس کا جواب ہے انشاءاللہ بالکل۔ ایگزام کے لیے بہت بہت دعائیں۔ چلیں جی، بالکل وقت ضائع کیے بغیر شروع کرتے ہیں۔ لیکچر 15 اور 16 آپ کے مڈ ٹرم امتحان کے لیے انتہائی اہم ہیں۔ ان دونوں لیکچرز میں سے سوالات لازمی آتے ہیں، تو آج کی اس کلاس کے بعد آپ ان سوالات کے جواب دینے کے لیے بالکل تیار ہو جائیں گے۔ اکثر اسٹوڈنٹس ان ٹاپکس کو دیکھ کر پریشان ہو جاتے ہیں، انہیں یہ کافی مشکل لگتے ہیں، لیکن سچ بتاؤں یہ امتحان میں مفت کے نمبر حاصل کرنے کا بہترین موقع ہے۔ بس آپ کو کچھ بنیادی فرق اور فارمیٹس کو سمجھنا ہے اور پورے نمبر آپ کی جیب میں ہوں گے۔ تو آج ہم کریں گے کیا؟ ہم نے اس پورے سبق کو 5 آسان حصوں میں بانٹ دیا ہے۔ سب سے پہلے لیکچر 15 کو سمجھیں گے، پھر لیکچر 16 پر بات کریں گے، اس کے بعد امتحان میں آنے والے سوالات کی تھوڑی سی پریکٹس کریں گے، اور آخر میں سب سے اہم سارے پوائنٹس کا ایک خلاصہ کریں گے تاکہ سب کچھ دماغ میں بیٹھ جائے۔
चलें तो शुरू करते हैं अपने पहले बड़े मौजू से। एक बात याद रखें, हम यहाँ सिर्फ उन्हीं चीज़ों पर फोकस करेंगे जो इम्तिहान में पूछी जाती हैं। लेक्चर 15 का सारा ताल्लुक इदारे के अंदर यानी इंटरनल कम्युनिकेशन से है। अच्छा, तो मेमोरेंडम या मेमो क्या होता है? बहुत आसान अल्फाज में ये एक किस्म का ऑफिशियल नोट है जो आप एक ही कंपनी में अपने साथ काम करने वाले लोगों को भेजते हैं। ये बाहर के लोगों के लिए बिल्कुल नहीं होता। इसका मकसद या तो कोई इत्तला देना होता है या किसी बात का रिकॉर्ड रखना होता है। ये बहुत बहुत अहम है। इस स्लाइड पर जो 4 हिस्से आप देख रहे हैं, टू, फ्रॉम, डेट, सब्जेक्ट, ये मेमो के लिए लाजमी है। इनको बिल्कुल पक्का याद कर लें। ये अक्सर 1 नंबर के MCQ में या फिर 3 नंबर के सवाल में सीधा सीधा पूछ लिया जाता है कि मेमो के बुनियादी हिस्से कौन से हैं। अब ये नुक्ता अपने जहन में बिठा लें। ये समझें कि ये सवाल पेपर में लिखा हुआ है। मेमो हमेशा कंपनी के अंदर की बातचीत के लिए इस्तेमाल होता है, जबकि लेटर कंपनी से बाहर किसी से बातचीत के लिए। बस इतनी सी बात याद रखने से आपका 1 नंबर पक्का हो सकता है। अच्छा, मीटिंग के 2 अहम कागजात होते हैं, एजेंडा और मिनट्स। एजेंडा बनता है मीटिंग से पहले। ये एक प्लान है कि मीटिंग में किन टॉपिक्स पर बात होगी, जबकि मिनट्स लिखे जाते हैं मीटिंग के बाद। ये एक ऑफिशियल रिकॉर्ड होता है कि मीटिंग में क्या बातें हुई और क्या फैसले हुए। तो एजेंडा है क्या करना है और मिनट्स हैं क्या किया क्या। प्रपोजल को ऐसे समझें कि ये एक तफसीली प्लान है जो आप किसी को कायल करने के लिए लिखते हैं ताकि वो आपके आइडिया के लिए इजाज़त दे दे या पैसे दे दे। ये एक किस्म की दरख्वास्त है जिसमें आप बताते हैं कि आप क्या करना चाहते हैं, क्यों करना चाहते हैं और उससे क्या फ़ायदा होगा। अब ज़रा इस स्लाइड को देखें। ये एक फॉर्मूला है। अगर इम्तिहान में 23 नंबर का सवाल आता है, जैसे मेमोरेंडम क्या है, तो बस आप इस तरीके से जवाब लिखें। पहले उसकी तारीफ, फिर उसका मकसद और आखिर में उसके वो चारों हिस्सों के नाम। पूरे नंबर मिलेंगे, गारंटी है। चलें जी, अब अगले लेक्चर पर चलते हैं। लेक्चर 16 है बिजनेस लेटर्स के बारे में। अगर मेमो कंपनी के अंदर के लिए था, तो लेटर्स कंपनी से बाहर के लोगों से बात करने के लिए होते हैं, और ये मेमो से ज़्यादा फॉर्मल यानी रस्मी होते हैं। तो जब भी आपको किसी दूसरी कंपनी, किसी कस्टमर या किसी भी बाहर के बंदे से राब्ता करना हो, तो आप बिजनेस लेटर लिखते हैं। ये एक प्रोफेशनल तरीका है जो आपकी और आपकी कंपनी की संजीदगी को जाहिर करता है। ये 7 हिस्से बहुत अहम हैं। इम्तिहान में अक्सर 5 नंबर का सवाल सीधा सीधा आ जाता है कि बिजनेस लेटर का स्ट्रक्चर बताएं। तो इन 7 हिस्सों के नाम इसी तरतीब से याद कर लें, हेडिंग से लेकर आखिर तक। बिजनेस लेटर्स बहुत से मकासद के लिए लिखे जाते हैं, जैसे अगर नौकरी के लिए अप्लाई करना है, कोई चीज़ ऑर्डर करनी है, कोई शिकायत करनी है या कोई मालूमात हासिल करनी है। इन सब कामों के लिए अलग अलग किस्म के फॉर्मल खतूत लिखे जाते हैं। ये स्लाइड आपको 5 नंबर का सवाल हल करने का पूरा तरीका बता रही है। अगर लेटर के स्ट्रक्चर के बारे में सवाल आए तो सबसे पहले उसकी तारीफ लिखें, फिर वो 7 हिस्सों के नाम लिख दें और आखिर में कोई से 2 या 3 हिस्सों की एक लाइन में वजाहत कर दें। ये एक मुकम्मल जवाब होगा। चलें जी, अब तक हमने जो कुछ सीखा है उसे आजमाने का वक्त आ गया। देखते हैं कि अगर आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हों तो इम्तिहान के सवालात कितने आसान हो सकते हैं। ज़रा इस सवाल को देखें। एक तंजीम के अंदर यानी इंटरनल कम्युनिकेशन बुनियादी तौर पर किसके ज़रिए होती है? आपके पास ऑप्शंस हैं लेटर्स, प्रपोजल्स, मेमोरेंडम्स या रिपोर्ट्स। ज़रा सोचें, अभी हमने इस पर बात की है। जी बिल्कुल सही जवाब है सी, मेमोरेंडम्स। क्योंकि हमने ये सुनहरी उसूल सीखा था कि अंदरूनी यानी इंटरनल कम्युनिकेशन के लिए हमेशा मेमो इस्तेमाल होता है। देखा कितना आसान था। अब ये रहा तीसरा नंबर का सवाल, मीटिंग एजेंडा और मिनट्स में क्या फ़र्क है? याद करें वो स्लाइड जिसमें हमने दोनों को आमने सामने रखकर समझा था। इसका सबसे अच्छा जवाब यह है कि आप 2 पॉइंट्स में फ़र्क बताएं। पहला, टाइमिंग का फ़र्क, एजेंडा पहले, मिनट्स बाद में। दूसरा, मकसद का फ़र्क, एजेंडा एक प्लान है और मिनट्स एक रिकॉर्ड हैं। इस तरह पॉइंट्स में जवाब लिखने से आपको पूरे नंबर मिलेंगे। अब ये आखिरी हिस्सा सबसे ज़्यादा अहम है। ये एक क्विक रिवीजन है, वो सारी बातें जो आपको इम्तिहान में जाने से पहले लाजमी तौर पर मालूम होनी चाहिए। इस टेबल पर ज़रा गौर करें। ये एक ही स्लाइड में लेक्चर 15 और 16 का पूरा निचोड़ है। मेमो अंदरूनी लोगों के लिए, लेटर बैरूनी लोगों के लिए और प्रपोजल किसी को कायल करने के लिए। इनकी खास पहचान भी सामने लिखी है। ये आपकी आखिरी मिनट की तैयारी के लिए बेहतरीन चीज़ है। चलें, इन 5 बातों को एक आखिरी बार तेजी से दोहरा लेते हैं। मेमो अंदर, लेटर बाहर, एजेंडा प्लान, मिनट्स रिकॉर्ड,
प्रपोजल का काम है कायल करना, मेमो के 4 हिस्से और लेटर के 7 हिस्से। बस ये बातें याद रखें और आपका ये टॉपिक तैयार है। मुझे पूरी उम्मीद है कि इस सारी वजाहत के बाद आपको ये दोनों लेक्चर बहुत आसान लगे होंगे। अब आप इन टॉपिक से मुताल्लिक किसी भी सवाल का सामना करने के लिए पहले से कहीं ज़्यादा पुरएतमाद महसूस कर रहे होंगे। आखिर में एक सवाल छोड़े जा रहा हूँ। अंदरूनी कम्युनिकेशन यानी कंपनी के अंदर की बातचीत के लिए सबसे अहम दस्तावेज कौन सी है और क्यों? इस पर ज़रूर सोचिएगा। इसका जवाब आपके जहन में आज का सारा सबक ताज़ा कर देगा। अपनी तैयारी अच्छी रखें, अल्लाह आपको कामयाब करे। चलें जी, मिड टर्म इम्तिहान के 2 बहुत ही अहम लेक्चर्स शुरू करते हैं। एक है लेटर्स यानी खतूत और दूसरा है डायरेक्ट रिक्वेस्ट्स यानी बराह रास्त दरख्वास्तें। आज इनको इतना आसान बना देंगे कि इम्तिहान में पूरे नंबर लेना मुश्किल नहीं लगेगा। अक्सर स्टूडेंट्स ना इन टॉपिक्स को देखकर थोड़ा परेशान हो जाते हैं, लेकिन सच ये है कि ये मुफ्त के नंबर हैं। बस कुछ आसान उसूल समझने की ज़रूरत है जो एग्जामिनर आपके जवाब में देखना चाहता है, और आज हम वही सीखने वाले हैं। तो हम मिलकर हर चीज़ को छोटे छोटे आसान हिस्सों में तकसीम करेंगे ताकि इम्तिहान में यही टॉपिक्स सबसे बड़ी ताकत बन जाएं। तो चलिए शुरुआत करते हैं लेक्चर 17 से, जो है ख़त लिखने के उसूलों पर। एक बात याद रखें, इम्तिहान में सिर्फ ख़त लिखना काफ़ी नहीं है, इसका प्रोफेशनल नज़र आना भी बहुत ज़रूरी है। एग्जामिनर को मुतासिर करने के लिए 3 चीज़ों का ख्याल रखना है। लहजा शाइस्ता हो, ज़बान बिल्कुल साफ और आसान हो, और ग्रामर की कोई गलती ना हो। इसे याद रखने का आसान तरीका है 3 C: कर्टेसी यानी शाइस्तगी, क्लैरिटी यानी वजाहत, और करेक्टनेस यानी दुरुस्ती। अच्छा, ख़त का जो फॉर्मेट है वो बहुत आसान है। पूरे नंबर लेने के लिए बस इन 6 हिस्सों को बिल्कुल इसी तरतीब से याद कर लें। समझें, ये मुफ्त के नंबर हैं। अब देखिए, इम्तिहान में सवाल चाहे कैसा भी हो, हिकमत अमली यही रहेगी। ख़ास तौर पर जो 15 नंबर का सवाल होता है ना, इसमें अगर सिर्फ फॉर्मेट ठीक लिख दिया तो आधे नंबर तो वहीं पक्के हो जाते हैं। तो ये आसान नंबर ज़ाया नहीं करने। ठीक है, जब ख़त लिखना आ गया तो अब लेक्चर 18 पर चलते हैं, जो इसी से जुड़ा हुआ है। इसमें हम सीखेंगे कि किसी से कोई चीज़ सीधा और प्रोफेशनल अंदाज में कैसे मांगी जाए। ये इम्तिहान में अक्सर पूछा जाने वाला सवाल है। तो सबसे अहम बात क्या है? बराह रास्त दरखास्त का मतलब है सीधा पॉइंट पर आना, कोई लंबी चौड़ी तमहीद नहीं बांधनी। पहले जुमले में बता देना है कि क्या चाहिए। ये जो 3 कदमों वाला फॉर्मूला है ना, ये इस लेक्चर की जान है। इसे याद कर लें। पहला कदम मांगें, दूसरा वजह बताएं, और तीसरा शाइस्तगी से बात ख़त्म करें। एग्जामिनर जवाब में बस यही तरतीब देखना चाहता है। यहाँ एक बहुत आम गलती होती है। जब हम शाइस्तगी से कुछ मांगते हैं, जैसे वुड यू प्लीज सेंड द फाइल, तो ये एक हुक्म होता है, सवाल नहीं। इसलिए इसके आखिर में सवालिया निशान यानी क्वेश्चन मार्क नहीं लगाते। दरखास्त के दरमियान वाले हिस्से में पढ़ने वाले को वो सारी मालूमात दें जिसकी उसे ज़रूरत है। और एक टिप याद रखें, अगर एक से ज़्यादा चीज़ें मांगनी हैं तो नंबर वाली लिस्ट बना दें। इससे जवाब बहुत साफ सुथरा लगता है और एग्जामिनर पर अच्छा असर पड़ता है। जैसे अगर कोई ऑर्डर लेटर लिखना है तो इस तरह का एक सादा सा टेबल बनाना बेहतरीन है। ये बिल्कुल वाज़ेह है, मुख्तसर है, और इससे गलती का इम्कान भी नहीं रहता। इससे पता चलता है कि मालूमात को प्रोफेशनली पेश करना आता है। और एक बार फिर एग्जामिनर के नज़रिए से सोचें। 5 नंबर के सवाल में इस 3 कदमी फॉर्मूले के तीनों हिस्से जवाब में साफ साफ नजर आने चाहिए, तभी पूरे नंबर मिलेंगे। ठीक है, अब तक जो कुछ सीखा है उसे आजमाने का वक्त आ गया। चलें एक छोटा सा सवाल हल करते हैं ताकि सब कुछ जहन में बैठ जाए। जरा सोचिए, बराह रास्त दरखास्त का सुनहरी असूल क्या था? बात कहां से शुरू करनी चाहिए? इन तीनों ऑप्शंस को देखें। कौन सा ऑप्शन फौरन असल मुद्दे पर आ रहा है? जी बिल्कुल, सही जवाब ए है, क्योंकि इसमें सीधा काम की बात की गई है। ऑप्शन बी और सी में गैर ज़रूरी बातें हैं जिससे पढ़ने वाले का वक्त ज़ाया होता है। बहुत अच्छा। अब आखिर में आइए इन दोनों लेक्चर्स के सबसे अहम निकात को एक बार फिर दोहरा लेते हैं ताकि इम्तिहान में सब कुछ याद रहे। जब भी कोई खत लिखना हो, बस अपने 3 C याद रखने हैं। अगर ये तीनों चीज़ें मौजूद हैं तो लहजा और साख्त बिल्कुल परफेक्ट हैं। अच्छा, लेक्चर 18 के लिए बराह रास्त दरखास्त के लिए याद रखने वाला जादुई नंबर क्या था? ये 3 है। जी हाँ, यही वो 3 कदम हैं जो पूरे नंबर दिलवाएंगे। पहले दरख्वास्त, फिर तफसीलात और आखिर में एक शाइस्ता इख्तिताम। और अगर सब कुछ भूल जाएं तो बस ये एक बात याद रखें, बराह रास्त दरखास्त में सबसे अहम चीज़ है सीधा मुद्दे पर आना। इन आसान उसूलों और फॉर्मेट्स पर अमल करके मिड टर्म इम्तिहान में इन मौज़ूआत से आसानी से पूरे नंबर हासिल किए जा सकते हैं। तैयारी बेहतरीन है। गुड लक।
چلیں جی ENG 201 کے 2 سب سے زیادہ اہم لیکچرز یعنی لیکچر 19 اور 20 ان کو سمجھتے ہیں۔ یہ وہ لیکچرز ہیں جن میں سے مڈ ٹرم کے امتحان میں سوال آنا ہی آنا ہے۔ اگر بس ان 2 لیکچرز کو ٹھیک سے سمجھ لیا جائے تو اچھے نمبر پکے ہیں۔ تو اس چھوٹی سی گفتگو میں ہم ان دونوں لیکچرز کو بہت ہی آسان طریقے سے سمجھیں گے تاکہ امتحان میں کوئی بھی سوال مشکل نہ لگے۔ تو آج ہم کیا کرنے والے ہیں؟ منصوبہ بالکل سیدھا سادہ ہے۔ سب سے پہلے ہم بزنس میسج لکھنے کا وہ ایک خفیہ اصول سیکھیں گے جو امتحان کے ہر سوال کو حل کرنے میں کام آئے گا۔ پھر ہم دیکھیں گے کہ اچھی خبر والے میسج کیسے لکھتے ہیں، جسے ڈائریکٹ اپروچ کہتے ہیں۔ اس کے بعد بری خبر والے میسج لکھنے کا طریقہ سیکھیں گے جسے انڈائریکٹ اپروچ کہا جاتا ہے۔ آخر میں امتحان کے انداز میں تھوڑی سی مشق کریں گے اور پھر ان دونوں لیکچرز کا ایک فائنل خلاصہ دیکھیں گے۔ بس یہ پلان فالو کر لیا تو یہ ٹاپکس بالکل آسان ہو جائیں گے۔ ٹھیک ہے، تو آئیے اسے ایک راز کی بات کرتے ہیں۔ بزنس کمیونیکیشن میں ایک بہت ہی آسان سا اصول ہے، ایک ایسا اصول جو یہ طے کرتا ہے کہ امتحان میں کون سا میسج کیسے لکھنا ہے۔ یقین کریں اگر یہ ایک اصول سمجھ آ گیا تو لیکچر 19 اور 20 کے سوالات حل کرنا بالکل بچوں کا کھیل بن جائے گا۔ تو سب سے اہم سوال یہ ہے کہ کسی بھی قسم کا بزنس میسج لکھتے وقت وہ کون سا سب سے ضروری اصول ہے جس پر عمل کرنا چاہیے، چاہے وہ خوشخبری ہو، بری خبر ہو یا کوئی عام سی درخواست ہی کیوں نہ ہو۔ اس ایک سوال کا جواب ہی ہر چیز کی بنیاد ہے۔ اور جواب بہت ہی آسان ہے۔ ہمیشہ یہ سوچنا ہے کہ پیغام پڑھنے والے کا ممکنہ رد عمل کیا ہوگا۔ کیا وہ میسج پڑھ کر خوش ہوگا، ناراض ہوگا یا اسے کوئی خاص فرق نہیں پڑے گا؟ بس یہی ایک چیز یہ فیصلہ کرتی ہے کہ میسج کا پورا ڈھانچہ کیسا ہوگا، یعنی بات شروع کیسے کرنی ہے اور ختم کیسے کرنی ہے۔ اب دیکھیں، امتحان کا ہر سوال ان 2 میں سے کسی ایک کیٹیگری میں آئے گا۔ یا تو پڑھنے والے کا رد عمل مثبت ہوگا، یعنی وہ خوش ہوگا یا دلچسپی لے گا، یا پھر اس کا رد عمل منفی ہوگا، مطلب وہ ناراض، پریشان یا بات ماننے کو تیار نہیں ہوگا۔ امتحان میں سوال پڑھتے ہی سب سے پہلے بس یہی فیصلہ کرنا ہے کہ یہ کس قسم کا رد عمل پیدا کرنے والا ہے۔ چلیں اب پہلی اور سب سے آسان قسم کے میسج پر بات کرتے ہیں۔ یہ وہ میسیجز ہیں جہاں پڑھنے والے کا رد عمل اچھا یعنی پازیٹیو ہوتا ہے۔ جب کوئی اچھی خبر یا کوئی عام سی معلومات دینی ہو، اس کے لیے ہم ڈائریکٹ اپروچ استعمال کرتے ہیں۔ اچھا، ڈائریکٹ اپروچ کا مطلب ہے کہ اصل بات یا خوشخبری فوراً یعنی میسج کے شروع میں ہی بتا دی جائے۔ یہ طریقہ تب استعمال ہوتا ہے جب ہمیں پتا ہو کہ پڑھنے والا خبر سن کر خوش ہوگا یا اسے کوئی اعتراض نہیں ہوگا، جیسے کسی کو بتانا کہ اس کی درخواست منظور ہو گئی ہے یا کوئی روٹین کی معلومات دینا۔ تو ڈائریکٹ اپروچ کا جو سٹرکچر ہے نا، اس کے 3 حصے ہوتے ہیں۔ یہ 3 یا 5 نمبر کے سوال کے لیے بالکل پرفیکٹ ہے۔ پہلا قدم، سب سے پہلے اصل بات یا خوشخبری بتائیں۔ دوسرا قدم، درمیان میں تمام ضروری تفصیلات دے دیں۔ اور تیسرا قدم، آخر میں ایک دوستانہ اور مثبت بات کے ساتھ میسج کو ختم کریں۔ امتحان کے لیے ایک بہت ہی اہم ٹپ، یور ایٹیٹیوڈ کا استعمال لازمی کرنا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ میسج کو پڑھنے والے کے فائدے کے حساب سے لکھیں، اپنی خوشی پر نہیں بلکہ پڑھنے والے کے فائدے پر فوکس کریں۔ مثال کے طور پر یہ لکھنے کے بجائے کہ مجھے منظوری دیتے ہوئے خوشی ہو رہی ہے، یہ لکھنا زیادہ بہتر ہے کہ اب آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ ایگزامینر اس چیز کو خاص طور پر نوٹس کرتا ہے۔ اچھا جی، اب آتے ہیں ذرا مشکل موضوع کی طرف، بری خبر والے میسیجز۔ جب کسی کو نہیں کہنا ہو یا کوئی بری خبر دینی ہو تو یہ کیسے کیا جائے کہ پڑھنے والا ناراض بھی نہ ہو اور تعلقات بھی خراب نہ ہوں؟ یہ ایک بہت اہم سکل ہے۔ انڈائریکٹ اپروچ کا استعمال تب ہوتا ہے جب ہمیں لگے کہ پڑھنے والے کا رد عمل منفی ہوگا۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ بری خبر دینے سے پہلے اس کی وجوہات بیان کی جائیں تاکہ پڑھنے والے کو ایک دم سے جھٹکا نہ لگے اور وہ بات کو سمجھ سکے، جیسے کسی کی نوکری کی درخواست مسترد کرنا یا کسی مطالبے سے انکار کرنا۔ اس طریقے کو یاد رکھنے کا سب سے آسان طریقہ ہے بری خبر کا سینڈوچ۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ بری خبر کو 2 اچھی یا نیوٹرل باتوں کے درمیان میں رکھا جاتا ہے، یعنی اوپر اور نیچے اچھی بات اور درمیان میں بری خبر۔ اس سے بری خبر کا اثر کافی کم ہو جاتا ہے۔ یہ امتحان میں یاد رکھنے کے لیے ایک بہترین ٹرک ہے۔ تو انڈائریکٹ اپروچ کے 4 حصے ہیں، یہ 5 نمبر کے سوال کے لیے بہت اہم ہے۔ پہلا قدم، بفر، یعنی ایک نیوٹرل جملے سے بات شروع کریں جس میں نہیں کا ذکر نہ ہو۔ دوسرا قدم، وجوہات، اپنے فیصلے کی وجہ بتائیں لیکن بہت نرمی سے۔ تیسرا قدم، بری خبر، اب منفی خبر واضح طور پر لیکن نرمی سے بتائیں۔ اور چوتھا قدم، مثبت اختتام، آخر میں ایک مددگار اور دوستانہ نوٹ پر بات ختم کریں۔ بری خبر بتانے کا طریقہ بہت اہم ہے۔ سیدھا اور سخت جملہ استعمال کرنے سے بچنا ہے۔
जैसे ये कहने के बजाय कि हमें आपकी तजवीज़ मुस्तरद करनी है, ये कहना बेहतर है कि हमने एक दूसरे सप्लायर से तजवीज़ कबूल कर ली है या इस असामी पर तकर्री हो चुकी है। इस तरह से बुरी खबर का जोर कम हो जाता है और बात भी पहुंच जाती है। चलें जी, अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि ये सब कुछ इम्तिहान में कैसे काम आएगा। अब हम कुछ इम्तिहानी तर्ज के सवालात की मश्क करेंगे ताकि जो कुछ हमने सीखा है उसे इस्तेमाल करके थोड़ा कॉन्फिडेंस आ जाए। तो पहली सूरत हाल ये है कि एक कस्टमर की क्रेडिट की दरख्वास्त मंजूर हो गई है, तो कौन सा तरीका इस्तेमाल होगा और मैसेज का पहला जुमला क्या होगा। ये एक बहुत ही बुनियादी सवाल है जो ये चेक करता है कि सही स्ट्रैटेजी का इंतखाब हो सकता है या नहीं। जवाब बिल्कुल वाज़ेह है, क्योंकि ये एक खुशखबरी है, इसलिए हम डायरेक्ट अप्रोच इस्तेमाल करेंगे और पहला जुमला सीधा सीधा खुशखबरी का होगा, जैसे आपकी क्रेडिट की दरखास्त मंजूर कर ली गई है। बिल्कुल सीधी और साफ बात। अब दूसरी सूरत हाल देखते हैं। नौकरी के एक दरखास्त दहिंदा को मुतला करना है कि उसे नौकरी नहीं मिली। मैसेज के ढांचे के 4 हिस्से बताएं। ये सवाल बिल्कुल 3 या 5 नंबर के इम्तिहानी सवाल जैसा है जिसमें सिर्फ स्ट्रक्चर बताना होता है। इसका जवाब इनडायरेक्ट अप्रोच के वो 4 हिस्से हैं। पहला, बफर, जैसे दरखास्त देने पर उनका शुक्रिया अदा करें। दूसरा, वजूहात, जैसे ये बताना कि बहुत से काबिल उम्मीदवारों ने भी दरखास्त दी थी। तीसरा, बुरी खबर, जैसे ये कहना कि आसामी पर तकर्रुरी हो चुकी है। और चौथा, मुस्बत इख्तिताम, जैसे उनके लिए मुस्तकबिल में कामयाबी की दुआ करना। और अब हम आते हैं अपने आखिरी और सबसे अहम हिस्से की तरफ, जो कि इन दोनों लेक्चर्स का मुकम्मल खुलासा है। मिड टर्म इम्तिहान के लिए ये सबसे अहम हिस्सा है, इसे अच्छी तरह जहन में बिठा लेना है। ये टेबल लेक्चर 19 और 20 का मुकम्मल निचोड़ है। एक तरफ है खुशखबरी का मैसेज, दूसरी तरफ बुरी खबर का। खुशखबरी के लिए रद्द अमल पॉजिटिव, स्ट्रैटेजी डायरेक्ट और स्ट्रक्चर के 3 हिस्से। बुरी खबर के लिए रद्द अमल नेगेटिव, स्ट्रैटेजी इनडायरेक्ट और स्ट्रक्चर के 4 हिस्से। बस इस टेबल को याद कर लें, इन लेक्चर से आने वाला कोई भी सवाल आराम से हल हो जाएगा। आखिर में बस ये एक बुनियादी उसूल याद रखना है। मैसेज की हिकमत अमली का इन्हिसार हमेशा पढ़ने वाले के मुमकिना रद्द अमल पर होता है। अगर ये एक उसूल समझ लिया तो समझें कि इन सवालात पर उबूर हासिल कर लिया है। बस इस उसूल को याद रखें और यकीनन मिड टर्म के इम्तिहान में बहुत अच्छा नतीजा आएगा। चलें जी, ENG 211 मिड टर्म क्रैश कोर्स के बिल्कुल आखिरी हिस्से का आगाज करते हैं। आज हम मिड टर्म के सिलेबस के आखिरी 2 टॉपिक्स यानी परसुएसिव मैसेजेस और शॉर्ट रिपोर्ट्स को अच्छी तरह से समझेंगे। देखें, ये हमारे क्रैश कोर्स का आखिरी हिस्सा है और ये 2 टॉपिक्स ऐसे हैं जिनमें नंबर लेना सबसे ज़्यादा आसान है। बस थोड़ी सी तवज्जो देनी है और समझें कि 15 से 20 नंबर बिल्कुल पक्के हैं। तो शुरू करने से पहले ये समझ लेते हैं कि आखिर ये लेक्चर्स इतने अहम हैं क्यों और वो कौन सी आम सी गलतियां हैं जो अक्सर स्टूडेंट्स करते हैं और अपने अच्छे खासे नंबर कटवा बैठते हैं। ये 4 गलतियां हैं जिनसे बचना है। पहली, लोग परसुएसिव मैसेज को एक आम सा इन्फॉर्मेशनल मैसेज समझ लेते हैं। ये गलती है क्योंकि इसका मकसद सिर्फ बताना नहीं, मनवाना होता है। दूसरी गलती, एडा फॉर्मूला भूल जाना जो इस टॉपिक की जान है। तीसरी गलती, रिपोर्ट का स्ट्रक्चर अपनी मर्जी से बना देना जबकि इसका एक फिक्स्ड फॉर्मेट होता है। और चौथी गलती, 3 नंबर के सवाल के लिए 1 सफ़े का जवाब लिख देना। बस इन चीज़ों का ख्याल रखना है और नंबर कहीं नहीं जाएंगे। ठीक है जी, तो हमारा पहला मौजू है परसुएसिव मैसेजेस। अब ये है क्या चीज़? बिल्कुल सादा लफ्ज़ों में ये वो मैसेज होता है जिससे किसी को अपनी बात मनवाने की कोशिश की जाती है, खासतौर पे तब जब लगे कि अगला बंदा आसानी से नहीं मानेगा। आसान अल्फाज में यहाँ सिर्फ मालूमात नहीं दी जा रही बल्कि किसी को अपने पॉइंट पर कायल करने की कोशिश हो रही है। जैसे अगर मैनेजर को छुट्टी के लिए ईमेल करनी है तो सिर्फ ये बताना काफ़ी नहीं होता बल्कि उन्हें कायल करना पड़ता है कि वो छुट्टी मंजूर करें। बस इसी का नाम पर्सुएजन है। अच्छा, परसुएसिव मैसेज लिखने का ना एक जादुई फॉर्मूला है, AIDA। बस इसको जहन में बिठा लें। A से अटेंशन यानी सबसे पहले पढ़ने वाले की तवज्जो अपनी तरफ खींचें। I से इंटरेस्ट यानी उसमें दिलचस्पी पैदा करें कि आप कहना क्या चाहते हैं। D से डिज़ायर मतलब उसके दिल में ख्वाहिश पैदा कर दें कि वो आपकी बात मान ले। और आखिर में A से एक्शन यानी उसे साफ साफ बताएं कि अब उसे करना क्या है। इम्तिहान में इस टॉपिक से कोई भी सवाल आए, ये फॉर्मूला आपको बचा लेगा। अब आते हैं सबसे अहम बात पर कि इम्तिहान में जवाब कैसे लिखना है। देखें, अगर सवाल 3 नंबर का है तो परसुएजन की तारीफ लिखें, आइडा के चारों नाम लिखें और किसी भी एक की हल्की सी वजाहत कर दें। और अगर सवाल 5 नंबर का है तो तारीफ के बाद चारों स्टेप्स के नाम
और फिर चारों की एक एक लाइन में मिसाल के साथ वजाहत कर दें। बस पूरे नंबर मिलेंगे। चले, पर्सुएसिव मैसेजेस तो हो गए, अब आगे बढ़ते हैं अपने दूसरे अहम मौजू की तरफ, शॉर्ट रिपोर्ट्स। ये भी इम्तिहान के लिए एक बहुत ही अहम और आसान टॉपिक है। तो ये शॉर्ट रिपोर्ट आखिर होती क्या है? देखें, ये एक छोटी सी बिल्कुल मुनज़्ज़म किस्म की डॉक्यूमेंट होती है जिसमें किसी खास टॉपिक पर सिर्फ हक़ाइक़ और मालूमात दी जाती हैं। इसका मकसद लंबी कहानियां सुनाना बिल्कुल नहीं है, बल्कि सीधा पॉइंट पर आना है, जैसे किसी प्रोजेक्ट की वीकली अपडेट। इम्तिहान में ना आम तौर पर दो तरह की रिपोर्ट्स के बारे में पूछा जाता है। पहली है प्रोग्रेस रिपोर्ट, जो ये बताती है कि किसी प्रोजेक्ट पर अब तक क्या काम हुआ और आगे का क्या प्लान है। दूसरी है फीजिबिलिटी रिपोर्ट, जो ये चेक करती है कि कोई नया आइडिया या प्रोजेक्ट शुरू करना चाहिए भी या नहीं। याद है एडा फॉर्मूला? बिल्कुल वैसे ही शॉर्ट रिपोर्ट का भी एक सीधा साधा सा ढांचा है। इसके बस 3 हिस्से होते हैं। पहला तारुफ, जिसमें बताया जाता है कि रिपोर्ट किस बारे में है। दूसरा मरकजी हिस्सा, जिसमें सारी तफसीलात और फैक्ट्स होते हैं। और तीसरा नतीजा या सिफारिशात, जिसमें यह बताया जाता है कि इन सारी मालूमात की बुनियाद पर आगे क्या करना चाहिए। और यहाँ भी वही गेम है, नंबरों के हिसाब से जवाब लिखना है। 3 नंबर का सवाल हो तो तारीफ, तीनों हिस्सों के नाम और किसी एक की वजाहत कर दें। लेकिन अगर सवाल 5 नंबर का है तो तारीफ, तीनों हिस्सों की वजाहत और आखिर में किसी एक रिपोर्ट की किस्म की मिसाल देना लाजमी है, जैसे प्रोग्रेस रिपोर्ट। ठीक है, अब एक छोटी सी प्रैक्टिस कर लेते हैं ताकि ये दोनों टॉपिक्स दिमाग में बिल्कुल पक्के हो जाएं। जरा सोचें, AIDA के 4 स्टेप्स थे, है ना? तो जब ये बताया जा रहा है कि नई कुर्सी से काम बेहतर होगा, तो ये कौन सा स्टेप है? अटेंशन, इंटरेस्ट, डिजायर या एक्शन? इसका जवाब है डिज़ायर, यानी ख्वाहिश। क्यों भला? क्योंकि जब आप फ़ायदा दिखाते हैं ना कि इस कुर्सी से काम बेहतर होगा, तो आप मैनेजर के दिल में उस हल के लिए ख्वाहिश पैदा कर रहे हैं। बस यही इस स्टेप का मकसद है। अच्छा, अब अगला सवाल। प्रोजेक्ट की हर हफ्ते की अपडेट देनी है अपने बॉस को, तो ये कौन सी रिपोर्ट हुई? प्रोग्रेस रिपोर्ट या फीजिबिलिटी रिपोर्ट? बिल्कुल ठीक, ये एक प्रोग्रेस रिपोर्ट है, क्योंकि इसमें हम यही तो बताते हैं कि पिछले हफ्ते क्या काम हुआ और अगले हफ्ते क्या करना है। ये चलते हुए काम को ट्रैक करने के लिए होती है। तो ये थे हमारे आखिरी 2 लेक्चर्स। चलें अब एक फाइनल क्विक सा खुलासा देखते हैं, ताकि इम्तिहान से पहले ये दोनों टॉपिक्स बिल्कुल ताज़ा हो जाएं। तो इन दोनों में बुनियादी फ़र्क क्या है? देखें, परसुएसिव मैसेज का मकसद है किसी को मनवाना, और उसका फोकस क्यों ऊपर होता है कि मेरी बात क्यों मानी जाए, जबकि शॉर्ट रिपोर्ट का मकसद सिर्फ बताना यानी इन्फॉर्म करना है, और उसका फोकस क्या पर होता है कि हकायक क्या हैं। एक का काम दिल पर असर करना है, दूसरे का दिमाग को फैक्ट्स देना है। और इसके साथ ही हमारा ये मिड टर्म क्रैश कोर्स मुकम्मल होता है। याद रहे, लेक्चर 1 से लेकर लेक्चर 22 तक पूरा का पूरा सिलेबस अब कवर हो चुका है। तो अब आपके पास सब कुछ है। लेक्चर 1 से 22 तक रिवाइज हो चुके हैं, एडा का फॉर्मूला भी मालूम है, रिपोर्ट्स का स्ट्रक्चर भी पता है। अब बस पूरे एतमाद के साथ एग्जाम हॉल में जाना है। घबराना बिल्कुल नहीं है। हमारी तरफ से आप सबको बहुत सी नेक तमन्नाएं। अल्लाह हाफिज। तो आप आखिर तक आ ही गए। आपने पूरा ENG 201 मिड टर्म क्रैश कोर्स मुकम्मल कर लिया है, और इसके लिए मेरी तरफ से बहुत बहुत मुबारक हो। ये वाकई एक बड़ी कामयाबी है। अब मुझे पता है, जैसे जैसे पेपर करीब आता है ना, दिल में थोड़ी घबराहट, थोड़ा सा डर तो होता ही है। शायद आप भी सोच रहे होंगे, पता नहीं पेपर कैसा होगा, क्या मैं कर पाऊंगा? देखें, ये जो फीलिंग है ना, ये बिल्कुल नॉर्मल है। हर स्टूडेंट एग्ज़ाम से पहले ऐसा ही महसूस करता है। लेकिन एक बात मैं आपको यकीन से कहना चाहती हूँ, इस क्रैश कोर्स के बाद आप तैयार हैं। आपने वो सब कुछ सीख लिया है जो मिड टर्म पेपर पास करने के लिए ज़रूरी है। आपको शायद अभी इस बात का पूरा अंदाज़ा ना हो, लेकिन आप पहले ही बहुत कुछ जानते हैं। चलें एक छोटी सी नज़र डालते हैं कि इस सफ़र में आपने क्या क्या सीखा है। जरा इस लिस्ट को देखें। ये सिर्फ टॉपिक्स नहीं हैं, ये वो स्किल्स हैं जो अब आपके पास हैं। आपने समझा कि कम्युनिकेशन असल में काम कैसे करती है। आपने 7 C's को इस्तेमाल करके साफ और क्लियर मैसेजेस लिखना सीखा है। बिजनेस मैसेजेस को प्लान करने से लेकर प्रोफेशनल लेटर्स और रिक्वेस्ट्स लिखने तक, ये सब अब आपके लिए नया नहीं है। आपको पता है कि गुड न्यूज़ और रूटीन मैसेजेस कैसे देने हैं, और बैड न्यूज़ मैसेजेस को एहतियात से कैसे हैंडल करना है। यहाँ तक कि आपने परसुएसिव मैसेजेस लिखने और शॉर्ट रिपोर्ट्स बनाने का तरीका भी सीख लिया है। ये सब आपकी मेहनत का नतीजा है।
ٹھیک ہے، اب جب آپ تیار ہیں تو ایگزام والے دن کے لیے کچھ بالکل سمپل سی ٹپس بھی لے لیں. سمجھ لیں یہ آپ کی ایک چھوٹی سی ٹول کٹ ہے. ان 5 آسان باتوں کو بس یاد رکھیں. نمبر 1، ہر سوال کو کم سے کم 2 دفعہ ضرور پڑھیں تاکہ آپ کو ٹھیک سے سمجھ آ جائے کہ پوچھا کیا جا رہا ہے. نمبر 2، لکھنے سے پہلے ذہن میں ایک چھوٹا سا پلان بنائیں. مین آئیڈیا کیا ہے، کی پوائنٹس کیا ہیں، ان کو نوٹ کر لیں. نمبر 3، بالکل آسان انگلش میں لکھیں، کوئی مشکل الفاظ استعمال کرنے کی ضرورت نہیں ہے. نمبر 4، ہمیشہ یو ایٹیٹیوڈ یاد رکھیں، مطلب ہمیشہ ریڈر کے پوائنٹ آف ویو سے سوچیں. اور آخر میں نمبر 5، پیپر ختم کرنے سے پہلے آخری کچھ منٹس اپنے جواب کو چیک کرنے کے لیے رکھیں تاکہ کوئی چھوٹی موٹی غلطی ٹھیک ہو سکے. اور اب میری طرف سے کچھ آخری باتیں بالکل دل سے. دیکھیں، آپ نے جو تیاری کی ہے اس پر پورا بھروسہ رکھیں. پلیز پینک مت کیجیے گا. آپ جتنا سمجھ رہے ہیں نا، آپ اس سے کہیں زیادہ جانتے ہیں. آپ نے لیکچرز سنے ہیں، کانسیپٹ سمجھے ہیں، بس اب اسی نالج کو سکون سے پیپر پر اتارنا ہے. اور ہاں، اگر آپ کو اس کریش کورس سے سچ میں فائدہ ہوا ہے تو ایڈوٹیوب کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا تاکہ آگے بھی ہم آپ کے لیے ایسی گائیڈز لاتے رہیں. آپ کے ENG 201 مڈ ٹرم پیپر کے لیے ڈھیروں دعائیں اور نیک تمنائیں. آپ یہ کر لیں گے. You've got this. اللہ حافظ. EduTube, where blockchain becomes easy to understand.